बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। बाखबर सवेरा में खुश आमदीद, गुड मॉर्निंग टू यू ऑल। मैं सदफ अब्दुल जब्बार, मेरे साथ हैं अशफाक, इसाक, सत्ती हाजिर जनाब। हम दोनों आ गए हैं, हाजिरी हमारी लग गई है और आपकी फरमाइश पर ही आते हैं, आप लोगों की फीडबैक बहुत फरमाइश करते हैं आप लोग जो है ना, क्या आपने सोशल मीडिया एप्स का भट्टा बिठा दिया है, जितने आप मैसेज कर रहे हो। जहाँ लोग मिलते हैं कहते हैं हम आपका शो देखते हैं। मैंने कहा अच्छा आप तो शॉप में सारा दिन खड़े हैं, तो कहते हैं नहीं जी यूट्यूब पे जाके देखते हैं। मैंने कहा वेरी नाइस, वेरी नाइस। ये होता है डेडिकेशन, ये होती है डेडिकेशन। और फिर उसके बाद सबसे अच्छी बात ये होती है कि जब आपके मुतालिका जुमलों का या आपकी गुफ्तगू का हवाला दे के वो फिर बात करते हैं, तो दैट इज रिलेटेबल। हाँ, ये ना पूछें, लेकिन बात ये है कि अच्छी डिस्कशन होती है। फ्रेश नहीं होती ना भाई। बात ये है कि अच्छी चीज़ ये है कि आप दुनिया में किसी को क्या दे सकते हैं। मतलब जाहिर है कि आप एक मुस्कुराहट ही दे सकते हैं, या आप अच्छे से किसी से बात कर सकते हैं, अपने अखलाक का मुजाहरा कर सकते हैं। उससे ज़्यादा कोई क्या किसी चीज का तलबगार होता है। लेकिन लोग आपको इज्जत देते हैं, लोग आपके ऊपर टॉन्ट करते हैं, ये ना किया करें। कोई अच्छी बात कर दें, हो सकता है उनका दिन आपकी बात से अच्छा गुजर जाए। बिलाशुबा। और नहीं कर सकते, मतलब कुछ लोग ऐसे भी होते हैं, ज़ाहिर दुनिया में हर तरह के लोग पाए जाते हैं, जिनका मकसद ही होता है दूसरों को तकलीफ देना, वन वे और दी अनदर। तो वो काम ना करें, बी पॉजिटिव, अपनी ज़िंदगी को मस्बत तरीके से गुजारें। और अगर कोई आपको ऐसे लोग मिल जाएं तो चले खैर है, हाँ, कह दिया तो कह दिया, इग्नोर दें। चले जी, अब क्या हम फरमाएं? अब आपको मैं बड़ी अच्छी शो का आगाज़ हम बड़ी अच्छी बात से करने जा रहे हैं, क्योंकि छुट्टियों की बात हो, फेस्टिविटी की बात हो, और लोग उसको बड़ा गौर से सुनते भी हैं और हम भी उसमें इंटरेस्टेड होते हैं। तो यहाँ पे हम बताने जा रहे हैं प्रोग्राम के आगाज़ में कि रमज़ानुल मुक़द्दस का महीना बस अब से आई थिंक 1 माह की दूरी पर है जी। 1 माह की दूरी पर है। अच्छा, मैंने ये खबर जैसे ही देखी ना, तो मुझे ऐसे ही टाइम को मैंने दोबारा देखा कि कहीं 4 बजे तो हमारा शो नहीं हो रहा, कहीं मैं माह रमज़ान तक तो नहीं पहुंच गया। लेकिन अल्लाह का शुक्र है कि अभी वक्त है उसमें, और ज़ाहिर है कि सारे लोग बड़ा बेसब्री से इंतज़ार करते हैं और बड़ा ज़बरदस्त एक महीना होता है। एक चीज़ होती है रमज़ान के महीने में, मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है कि आपको रोज़े रख कर काम भी कर रहे होते हैं, लेकिन वो थकावट नहीं होती जो आम दिनों में होती है। असल में 2 से 3 दिन लगते हैं, 4 दिन लगते हैं आपको यूज़ टू होने में, उस रूटीन से आपकी बॉडी भी जो है वो उसको भी आदत हो जाती है फास्टिंग की। जब रोज़ा रखते हैं और माशाल्लाह जब रोज़ा आपके कंटिन्यूसली चल रहे होते हैं, तो एक आई थिंक इसमें भी आपका डोपामिन लेवल जो है वो ऊपर जाता है, बिकॉज़ देयर इज अ सेंस ऑफ अचीवमेंट कि आप जो आपको कहा गया है, जो आप पर फ़र्ज़ है, वो आप बखूबी अंजाम देने की कोशिश कर रहे हैं। बिल्कुल ऐसे बड़े पॉजिटिव। भाई, दूसरी चीज़ ये है कि वो सड़कों चौराहों पर जो हो रहे होते हैं ना वाक़यात के, उसके अंदर रोज़े की हालत में लोग दस्तों गिरेबा होते हैं, वो ना करें। बहरहाल उस पर हम आगे चल के, जब माह रमज़ान करीब होगा, ये शुरू होगा, तो हम तफसीली बात करेंगे। इस वक्त ज़रा हम आपको बता दें कि है ये चक्कर कि रोयत हिलाल कमेटी वैसे तो करती है, लेकिन फल्कियाती माहिरीन के मुताबिक पाकिस्तान में 2025, मैं बार बार अपने आप को रिमाइंड कराता हूँ सबको कि 2025 है ये, इसमें रमज़ान का चाँद 28 फरवरी जुमा या फिर 1 मार्च हफ्ते को नज़र आने का इम्कान है। और फिर या फिर 2 मार्च, मतलब यानी कि 1 मार्च हफ्ता या 2 मार्च इतवार को रमज़ान शुरू हो सकता है, और 1 रमज़ान होगा। ईद उल फितर का चाँद 29 मार्च हफ्ता या 30 मार्च इतवार को नजर आने का इम्कान है। यूँ पाकिस्तान में ईद उल फितर 30 मार्च या फिर 31 मार्च पीर को मनाए जाने का इम्कान है। यानी कि कितना हम अहेड चल रहे हैं, वी आर मूविंग अहेड। मार्च के ही महीने में ईद आनी है, ये तो तय हो गया है। अब उसके बाद रोयत हिलाल कमेटी या जो चांद की जो रोयत की शहादतें होती हैं, वो जब मिलेंगी तो मालूम होगा। मैं तो ये कह रहा हूँ कि इस हमारी स्टोरी ने उसको सबके मूड जो है ना चेंज कर ऑफ गार्ड ना। Nobody would be anticipating कि we'll start from this. लेकिन मुझे बताएं, इस बार थोड़ा बेहतर वेदर होगा, उतनी गर्मी नहीं होगी जो लास्ट ईयर थी। अब तो आहिस्ता आहिस्ता हर 10, 14, 15 दिन तो अगले साल जो रमजान इंशाल्लाह आएंगे, तो वो फिर फैब में जी बशर्ते जिंदगी, यानी कि आगे 3 से 4 से 5 साल 6 साल तक रावी चैन ही चैन लिखेगा, जब तक ये रमजान पहुंच दे नवंबर में, क्योंकि नवंबर में आपको पता है कि गर्मी होती है यहाँ पर। तो अच्छा, अब जरा एक और मुस्तकबिल की एक और खबर, ये अच्छी खबर है, और वो ये कि पाकिस्तान में क्रिकेट के बहुत तमाम ही लोग फैन हैं, बहुत सारे फैंस हैं, तो उनके लिए पाकिस्तान सुपर लीग भी एक बड़ी फेस्टिविटी का मरहला होता है और बड़ा एंजॉय करते हैं हम। हालांकि सारी टीमें जो है पाकिस्तान की होती हैं, कुछ गैर मुल्की खिलाड़ी उसमें होते हैं, बट अब ये कौन सा सुपर लीग होने जा रहा है एडिशन? मेरे ख्याल में 10वां एडिशन है, 10 साल हो गए, अंदाजा कीजिए, अभी कल की बात लगती है। बिल्कुल ऐसे ही है। हमारा PSL जी बड़ा होता जा रहा है, अब 10 साल का हो जाएगा, और ड्राफ्टिंग में सिर्फ 5 दिन का टाइम रह गया है। ड्राफ्टिंग बड़ी इंपॉर्टेंट होती है। ड्राफ्ट का मुकाम और तारीख तब्दील कर दी गई है, अब 11 के बजाय 13 जनवरी को गवादर में, अच्छा गवादर की बजाय लाहौर में
یہ تقریب ہونی ہے ڈرافٹنگ کی، جس کے لیے غیر ملکی کھلاڑیوں کی کیٹیگریز کو حتمی شکل دے دی گئی ہے. اچھا جی، ڈیوڈ وارنر، ٹم سعودی، کرس لین سمیت 40 اوورسیز پلیئرز آپ کی پلیٹینم کیٹیگری میں دستیاب ہوں گے. میتھیو شارٹ، مجیب الرحمان، مائیکل پریسویل، کوشل مینڈس اور جیسن رویس کھلاڑی بھی اسی کیٹیگری میں ہوں گے. پلیٹینم کیٹیگری میں 8 غیر ملکی کھلاڑیوں کا انتخاب ہو سکتا ہے. ڈائمنڈ کیٹیگری میں 87 اور گولڈ میں 165 غیر ملکی سٹارز نے رجسٹریشن کرائی ہے. اور پھر یہ ہے کہ اس بار ڈرافٹنگ میں نسانکا، پھر اسلانکا، فن ایلن اور پھر چیپمین، جیسن ہولڈر، پھر ایڈم ملنے، شان ایبٹ اور کوربن بوش بڑا امتحان لے رہے ہیں. ڈیرل مچل، ایلیکس کیری، عثمان خواجہ، شکیب الحسن اور مستفیض الرحمان بھی دستیاب ہیں. واہ، اینڈریو گیرفیلڈ نہیں ہے اس میں؟ نہیں، وہ ایکٹر ہے. وہ میرے لیے آپ کو پتہ ہے کہ اچھا نہیں، وہ دوسرے تھے. اس لیے کہ آج کل بڑے ان کے کلپس وائرل ہو رہے ہیں. وہ سعودیہ گئے تھے، ہاں، تو وہاں پہ انٹرویو میں ان سے جب مخاطب ہوا انٹرویو، تو انہوں نے باقاعدہ طور پہ السلام علیکم کہا، اور اس کے بعد انہوں نے کہا آئی ایم فیلنگ سو گڈ اوور ہیئر بیکاز یہاں کی وائبس بہت اچھی ہیں، مکہ یہاں پر ہے. سو یہ انٹرویو بڑا ریفریشنگ ہے، بار بار لوگ اس کو شیئر کرتے ہیں. اب تو ویسے بھی سعودی عرب کی وائبس کافی چینج ہونا شروع ہو گئی. نہیں، بٹ انہوں نے اسپیسیفکلی مینشن کیا کہ مکہ ہے یہاں پہ، تو یہاں کی وائبس مجھے بہت اچھی لگ رہی ہیں، بہت پیسفل لگ رہی ہیں. چلیں اب ذرا آپ کو بتائیں کہ انگلش کرکٹ بورڈ پر ابھی پریشر تھا، اور وہ پریشر کیا تھا کہ یہ بیسیکلی ہوا کہ کچھ ارکان پارلیمان نے خط لکھا انگلش کرکٹ بورڈ کو اور کہا کہ جی یہ جو افغانستان کے خلاف میچ ہے جو لاہور میں ہونا ہے اس کا آپ بائیکاٹ کریں. اور وہ پھر ہوا یہ ہے کہ انگلش کرکٹ بورڈ کے چیف نے کہا ہے کہ تمام ممبر ملکوں کے مشترکہ فیصلے کی حمایت کریں گے، یک طرفہ فیصلہ نہیں کر سکتے. لیکن یہ کیوں ہو رہا ہے؟ اور یہ اس لیے کہ افغان خواتین کو کھیلوں میں مساوی حقوق نہیں مل رہے، اور پھر ظاہر ہے کہ ان کو جیسے ہی طالبان کی گورنمنٹ آئی تھی تو اس کے بعد ہوا یہ ہے کہ ان کو وڈرا کر لیا گیا ہے، ان کو پارٹیسپیٹ نہیں کرنے دیا جاتا. اچھا، اس پہ ہوا یہ کہ گزشتہ چند سالوں میں آسٹریلیا نے بھی ان کے خلاف 2 طرفہ سیریز کھیلنے سے انکار کر دیا تھا، لیکن جو ورلڈ کپ کے آمنے سامنے میچز ہوتے ہیں اس میں ظاہر ہے کہ وہ کھیلنا پڑتا ہے کیونکہ کافی ملک اس میں انوالو ہوتے ہیں. آئی سی سی کے انڈر جو میچز ہوں گے، جو سیریز ہوں گی یا لیگز ہوں گی یا چیمپئنز ٹرافی ہوں گی، اس میں وہ کھیلیں گے، لیکن بائی لیٹرل نہیں. اور تھوڑا سا یہ پروٹیسٹ اپنی جگہ ٹھیک بھی ہے ان دا سینس کہ دیکھیں ایک دنیا کا حصہ وہ اے آئی میں اتنا آگے جا رہا ہے، اتنی ایڈوانس ٹیکنالوجی کی طرف جا رہا ہے، اور ایک طرف دنیا کا حصہ وہ ہے جہاں بیسک ایجوکیشن نہیں مل رہی ہے. اگر نہیں ملے گی تو فیوچر میں وہ لوگ، وہ کنٹریز بہت پیچھے رہ جائیں گے. تو یہ سوچنے کا وقت ہے، لمحہ فکریہ ہے کہ آپ ایجوکیشن ایٹ لیسٹ بیسک ایجوکیشن تو لینے دیں، اور دوسرا یہ ہے لیٹ دیم ڈیسائیڈ، لیٹ پیپل ڈیسائیڈ. محفوظ مواقع ان کے لیے مہیا کریں تاکہ ان کو پریشانیاں نہ ہوں، اور یہ آپ کر سکتے ہیں بیکاز یو آر ان دی گورنمنٹ. جو کنٹریز ڈیموکریٹک رائٹس کو فالو کرتی ہیں، چاہتی ہیں وہ ایکسرسائز ہوں، پھر وہ ایسے ڈیسیجن بھی لیتے ہیں. جی جناب. تو دوسرا یہ ہے، اب ذرا موسم کی بات کر لیتے ہیں بھائی. تو موسم کی بات یہ ہے کہ میرے دوست سامنے دیکھیں. بھائی میں سامنے کیسے دیکھوں جبکہ اے کیو آئی یہاں پر موجود ہے اور وہ مجھے بتانا لازمی طور پر ہے. تو بھائی اس وقت جو ہے وہ پاکستان کا کوئی شہر ٹاپ 3 میں نہیں ہے، which is very good. اور ورنہ یہ ہے کہ ہم اوپر ہی اوپر ہوتے تھے، لیکن اس 5، 6 اور 10 تک کی جو لسٹ ہے اس میں لاہور اور کراچی شامل ہیں. پہلے نمبر پر ڈھاکہ بنگلہ دیش، دوسرے نمبر پر دہلی انڈیا، تیسرے نمبر پر ہنوئی، چوتھے پہ لاہور، 5ویں پہ کراچی. یعنی کہ اگر اے کیو آئی کی بات کروں تو کراچی اور لاہور میں ملتا جلتا ہے، یعنی کہ کراچی میں ہے 189 اور لاہور میں ہے 190. تو یہ لیکن میں چاہتی ہوں کہ کسی ایکسپرٹ کو بلایا جائے، ان سے جاننے کی کوشش کی جائے کیوں ہوتا ہے کہ لاہور میں ایسا کیا ہوا، ایسی کیا تبدیلی، بیکاز یہ اس سے سب سیکھ سکیں گے. یہ ہمارے لیے اور سب کے لیے سیکھنے کا مقام ہوگا کہ پہلے کیوں ایسے نمبرز آ رہے تھے، پہلے کیوں فرسٹ پہ ٹرینڈ کر رہے تھے، اور اب ایسا کیا ہو رہا ہے، اور جو بھی ہو رہا ہے بہت پازیٹیو ہو رہا ہے. تو یہ باقی جو شہر ہیں وہ بھی فالو کر سکتے ہیں. اور دوسرا جو ہم نے پیٹرن بتایا تھا نا کہ دنیا بھر میں ایسا کیوں ہو رہا ہے کہ کوئی شہر یا کوئی ملک اچانک سپائک کرتے ہوئے آ جاتا ہے جی لسٹ میں کہ ہاں جی یہاں پر ابھی اے کیو آئی ہو گیا. تو بہرحال کافی ریزنز ہوتے ہیں. تو اچھا سردی کی شدت کا ذرا تذکرہ کر بتا دیتے ہیں کہ ملک کے طول و عرض میں سردی کی شدت برقرار ہے. کوئٹہ اور استور کی ذرا پہلے بات کر لیتے ہیں. استور میں درجہ حرارت -13، ناٹ 13، -13، -13. کرات میں -5، کوئٹہ میں -4 ڈگری، اور اس کے علاوہ ملتان میں 6، اسلام آباد میں 7، ناٹ بیڈ، ہم سے زیادہ دور نہیں ہے. لاہور 8، جبکہ کراچی میں 9 ڈگری. واہ کیا بات ہے، 9، 8 اور 7. محکمہ موسمیات کے مطابق گزشتہ روز سب سے کم درجہ حرارت کرات میں -10 ڈگری. نہیں، یہ تو -13 استور میں ہونا چاہیے.
अच्छा दूसरी जानिब मालम जब्बा में 22 और मीखानी में 16 मिलीमीटर बारिश हुई है। इस मौसम में बारिश क्या बात है। पहाड़ी इलाकों में आज भी मौसम शदीद सर्द रहेगा। भाई तो आप ये देखें कि ये सारी चीज़ें हैं कि टेम्परेचर काफ़ी हैं, लेकिन वी आर क्वाइट लकी, मंजर देखें, वी आर क्वाइट लकी कि हमारे पास पाकिस्तान में हर तरह का लैंडस्केप आपको मिलता है जी। पाकिस्तान में आपको चारों मौसम मिलते हैं। और अगर दुनिया की बात करें तो आपको पता है कि एक अंटार्कटिका में एक हाई रिज है और वहाँ पर जो कोल्डेस्ट टेम्परेचर होता है दैट इज़ -92 सेल्सियस। और फिर उसके बाद और इनहैबिटेड है, ज़ाहिर है कि यहाँ पर लोग नहीं बसते, लेकिन वो जगह जहाँ पर लोग बसते हैं वो है साइबेरिया में, याकुत्स्क, और यहाँ पर टेम्परेचर जो है वो -62.7 डिग्री सेल्सियस है। तो दैट इज़ व्हाट इट इज़। और ये तो अल्लाह ताला का शुक्र है कि हम ऐसी जगह पे नहीं है कम से कम। बिल्कुल। और दूसरे ये कि एक ही जैसे विंटर सीजन है तो इसी में आप गर्मी सर्दी के मौसम भी पूरे मुल्क में देख सकते हैं। कराची में उस तरह की सर्दी नहीं है, कहीं पे बर्फबारी हो रही है, कहीं पे बारिश हो रही है, हर तरह का मौसम है। अच्छा जी, ज़रा अपने मुल्क से बाहर निकलते हैं, सऊदीया की बात कर लेते हैं। वहाँ के जो मुख्तलिफ शहर हैं उन शहरों में गरज चमक के साथ मूसलाधार बारिश का सिलसिला जारी है। मक्का मुकर्रमा, मदीना मुनव्वरा और रियाद समेत दीगर शहरों में जल्द हलेक हो गया। इंतहाई खूबसूरत रूह परवर मंजर ये आप देख रहे हैं मक्का मुकर्रमा के। और हाँ जी यहाँ ये पर अमेरिका नहीं, अभी ये मक्का मुकर्रमा था। अच्छा, मस्जिद उल हराम में भी बाराने रहमत बरसी। और इसके अलावा अमेरिका का बता देते हैं, अमेरिका में शदीद सर्दी की लहर है। इस सर्दी की वजह से 6 अफराद वहाँ पर जान से चले गए। 30 रियासतों में तूफ़ानी हाई अलर्ट है और तकरीबन 6 करोड़ अमरीकी शदीद बर्फबारी और बारिशों की लपेट में है। अच्छा जी, अब ये है कि मुख्तलिफ जगहों के मनाजिर हैं तो आप उस हिसाब से देख भी पाएंगे कि कहाँ कहाँ के किस किस तरीके से मंजर हैं। अच्छा, बरतानिया में अब हुआ ये है कि बर्फ़ानी तूफ़ान ने बचा दी है तबाही और निज़ाम ज़िंदगी मफलूज होकर रह गया। शिमाली इंग्लिस्तान वगैरह में काफ़ी हालात ख़राब हैं और मुश्किलात के शिकार है। साल 9 की तातीलात जो थी उसके बाद स्कूल्स भी वगैरह नहीं खुल सके हैं। तो जाहिद नूर मज़ीद इससे मुतालिक हमें बता रहे हैं। बरतानिया में गुज़श्ता 3 रोज से जारी बर्फानी तूफान ने निज़ाम ज़िंदगी को बुरी तरह मुतासर किया है और कई शहरों में तो निज़ाम ज़िंदगी बिल्कुल मफलूज हो चुका है और लोग जो है वो घरों की हद तक महसूर हो गए हैं। यूं तो बरतानिया भर में बर्फबारी का जो सिलसिला है वो वक्फे से जारी है, लेकिन शुमाली इंग्लिस्तान बिलखसूस स्कॉटलैंड, नॉर्थ यॉर्कशायर और वेल्स को बर्फबारी ने बुरी तरह मुतासर किया। और यहाँ पे इस वक्त सूरत हाल ये है कि गुज़श्ता 3 रोज से बर्फबारी तो जारी है लेकिन बारिश जो है वो ना होने के बराबर हुई, जिसकी वजह से जो बर्फ थी वो सड़कों पे, फुटपाथ पे जम चुकी है और ब्लैक आइस की शक्ल जो है वो इख्तियार कर चुकी है, जिसकी वजह से जो सरफेस है वो इंतहाई स्लिपरी है, जिस पर गाड़ी चलाना तो दूर इस वक्त पैदल चलने वालों के लिए भी बड़ी मुश्किल है। और हमने देखा कि लोग जो है वो इस फुटपाथ पर रेंगते हुए जा रहे थे क्योंकि वो डर रहे थे कि कहीं वो गिर ना जाए। अगर स्कूल्स की बात की जाए तो साल 9 की छुट्टियों के बाद अभी तक जो स्कूल्स हैं वो नहीं खुल सके शुमाली बरतानिया में, स्कॉटलैंड में और वेल्स में। गुज़श्ता 2 रोज में ब्रैडफोर्ड के अंदर जो ज्यादातर स्कूल थे, 200 के करीब जो स्कूल थे वो नहीं खुल सके। जो हेल्थ सेफ्टी एजेंसी है उसने 1 हफ्ते के लिए शदीद सर्दी की वार्निंग जारी किया। उसके अलावा जो एनवायरमेंट एजेंसी है उसकी तरफ से 200 के करीब फ्लड वार्निंग जारी की गई है और 300 के करीब फ्लड अलर्ट्स जारी किए गए हैं, जिसका मतलब यह है कि आने वाले जो दिन है वो बरतानिया में मौसम मजीद खराब होगा और लोगों के लिए मजीद जो मुश्किलात हैं वो पैदा होंगी। अगर बात की जाए फ्लाइट ऑपरेशन की तो गुज़श्ता 3 दिनों से मैनचेस्टर एयरपोर्ट के रनवे को बार बार बंद किया गया, फ्लाइटों को मुअत्तल किया गया, कई फ्लाइटें जो है वो तातुल का शिकार हुई। इसी तरह लिवरपूल और लीड्स, ब्रैडफोर्ड एयरपोर्ट और न्यू कासल तक जितने भी एयरपोर्ट्स थे वहां पे फ्लाइट ऑपरेशन बुरी तरह मुतासर हुआ। जी, बी वेरी केयरफुल। जाहिद की जो आईब्रोज थी उन पे भी बर्फ जम रही थी तो उनके लिए मतलब ड्यूरिंग पीपर ये उनके साथ हो रहा था। और आप देखें एक शख्स रेंगते हुए, क्रॉल करते हुए जा रहा था, बिकॉज अगर वो वॉक करें तो इतना स्लिपरी स्लोप है, इतनी स्लिपरी रोड है कि उसमें फिसलने का वॉक। अच्छा, ब्लैक आइस और थिन आइस का यही मसले होते हैं और इसी वजह से एक्सीडेंट्स होने के चांसेस भी होते हैं, तो वन हैज टू बी वेरी केयरफुल। अच्छा, अमेरिका से मुझे ख्याल आया कि क्योंकि जस्टिन ट्रूडो ने अभी रिजाइन भी दिया है तो अब एम्बिशंस की बात हो रही है। डोनाल्ड ट्रंप अब कह रहे हैं 51वीं रियासत, अमेरिका की 50 रियासतें, तो कह रहे हैं क्यों ना हम इसे 51वीं रियासत बनाए। एम्बिशंस चेक करें हम डोनाल्ड ट्रंप के। हाँ जी, मतलब ही इज वेरी एम्बिशियस। वो कह रहे हैं कि बड़े मसाइल हैं जी आपके। अच्छा, आपको पता है कि कनाडा जो है
وہ ایک ویلفیئر اسٹیٹ ہے ان لائک امریکہ، یعنی کہ وہاں پر میڈیکل ہو، ایجوکیشن ہو، اس پہ کافی عوام پر خرچ کیا جاتا ہے اور لوگ بڑے خوش دکھائی دیتے ہیں حکومتی ان اقدامات پر. لیکن جو کینیڈینز اور پلس جو ان کی آپ کو پتہ ہے فلیکسیبل بڑی ان کی امیگریشن پالیسی تھی جس کی وجہ سے برصغیر پاک و ہند سے بڑے لوگ وہاں پر پہنچے ہوئے ہیں اور آپ کو وہاں پر لوکلز کم نظر آتے ہیں لیکن جو یہاں کے ہمارے جو ہیں وہ لوگ کافی زیادہ دکھائی میں کبھی اس حوالے سے آپ کو بڑی زبردست سی ریلز کے حوالے سے شیئر کروں گی کہ اب کتنے وہاں پر ایشینز پہنچ گئے اور وہاں ماحول کیا ہے وہ کبھی بتائیں گے موقع ملا. اچھا جی، اب ذرا ایک اہم ٹاپک ہے جس کی طرف بڑھتے ہیں ہم، اور جب ہم پولیس کی بات کرتے ہیں تو پولیس میں کچھ ایسے مسائل کا ہمیں پولیس شکار نظر آتی ہے جس کی وجہ سے ظاہر ہے جب عوام کے مسائل نہیں حل کر پائیں گے تو ان کے اپنے مسائل اتنے ہیں کہ وہ عوام کے مسائل کے حل کریں گے. تو پولیس چاہے سندھ کی ہو، پنجاب کی ہو، ہم کوئی ڈسکریمنیشن یہاں پہ نہیں کر رہے ہیں. بے شک ظاہر الگ الگ وردیاں ہیں ان کی، لیکن رویے ہمیں ایک جیسے نظر آتے ہیں، یعنی پرابلمز ایک جیسی نظر آتی ہیں. کراچی اور فیصل آباد میں ہونے والی 2 وارداتوں نے پولیس کے اندر موجود جو کالی بھیڑیں ہیں انہیں کیونکہ پولیس جب جرائم میں ملوث ہوگی، پولیس کے کچھ اہلکار، ناٹ آل آف دیم، کچھ اہلکار جب اس میں ملوث ہوں گے تو سوال اٹھے گا پولیس کی کارکردگی پہ. کراچی میں سی ٹی ڈی اہلکاروں کی جانب سے شہری کی شارٹ ٹرم کڈنیپنگ کے واقعے پر انچارج سی ٹی ڈی ڈی ایس پی راجہ عمر خطاب کو عہدے سے ہٹا دیا گیا. اچھا، وہ ایک عرصے سے اس عہدے پر فائز تھے اور 15 سال سے جی اب یہاں پر آ بھی گیا ہے. اور پھر یہ ہے کہ ڈی ایس پی ایس پی یو راجہ فرخ یونس کو بھی فارغ کر دیا گیا ہے. ڈکیتی کے کیس میں مزید 4 ملزمان گرفتار کر لیے گئے ہیں. اور پھر یہ ہے کہ ایس ایس پی انیل حیدر کا کہنا ہے کہ ملزمان میں ایک سی ٹی ڈی اور ایک سی پیک پر مامور اہلکار شامل ہے. کیس کا مرکزی ملزم سی ٹی ڈی اہلکار علی رضا اور 6 دیگر اہلکار فرار ہیں. اچھا، اہلکاروں نے کیا کہ شہری کے اکاؤنٹ سے تقریباً 9.5 کروڑ روپے ٹرانسفر کیا. آپ اندازہ کریں کہ ان کی دیدہ دلیری، ان کی شفافیت کہ یہ ایسے مطلب یہ ہے کہ ایسے اس طریقے سے کھلے عام انہوں نے اس طریقے سے کارروائی کی کہ ان کو کسی کا ڈر، کسی کا خوف نہیں تھا، نہ ان کا یہ تھا کہ شکایت ہوگی. اچھا، دوسرا واقعہ جو پیش آیا ہے جس نے ہلا کر رکھ دیا ہے وہ ہے فیصل آباد میں حوالات میں بند 3 بھائیوں کو جس طریقے سے قتل کیا گیا. اور صدف میں سٹوری وہ پڑھ رہا تھا تو آپ یہ سوچئے کہ ان کو جب ان کو بند لے کے گئے تو جس تھانے میں لے کے جانا تھا اس کے بجائے دوسرے میں لے کے گئے. پھر خطرہ تھا کہ وہ حملہ کریں گے لیکن اس کے باوجود صرف ایک اہلکار وہاں پر ان کی سیکیورٹی پہ تعینات تھا اور 8 لوگ وہاں پر تھانے میں گھسے ہیں. تھانے کی عقبی دیوار سے وہ سی سی ٹی وی بھی موجود ہے. اندر آ کے انہوں نے فائرنگ کی اور مطلب آپ سوچیں کہ چلیں اس پہ بھی بات کریں گے، لیکن ذرا پہلے کراچی والے ایشو کی مزید صورتحال جان لیتے ہیں کیونکہ یہاں پر شارٹ ٹرم کڈنیپنگ سے لوگ بہت زیادہ پریشان بھی رہے. تو اب تک اس پر تحقیقات کیا ہوئی ہیں؟ افضل ذرا ہمیں ڈیٹیل سے بتائیے گا اور یہ کس طریقے سے معاملہ جو ہے اس طریقے سے ہائی لائٹ ہوا اور پھر پولیس کی طرف سارے جا کے کہتے ہیں نا کھرے جا کے تانے بانے ملے. دیکھیے، پہلی بات تو یہ ہے کہ ایسا پہلی مرتبہ نہیں ہوا. ماضی میں بھی ایسا متعدد مرتبہ ہوا ہے کہ سی ٹی ڈی کی جانب سے کسی بھی شخص کو کہیں سے اٹھا لیا جاتا ہے، کسی تاجر کو یا کسی دوسرے شخص کو جس کے پاس زیادہ پیسہ ہو، اور اس کے بعد ان کے ساتھ جوڑ توڑ کیا جاتا ہے اور پیسہ لے کر انہیں چھوڑ دیا جاتا ہے. اس دفعہ ہائی لائٹ اس وجہ سے بہت زیادہ ہو گیا کیونکہ فوری طور پر اس واقعے کی سی سی ٹی وی فوٹیجز آ گئیں اور اس کے بعد جو مدعی تھا شہری ارسلان، جس کے ڈیجیٹل کرنسی اکاؤنٹ کے اندر تقریباً $3,40,000 جو کہ پاکستانی روپوں میں کنورٹ کی جائے تو کروڑوں روپے بنتی ہے، وہ موجود تھے. تو اس سے منگو پیر کے علاقے سے اس طرح سے جو ہے وہ اس کی شارٹ ٹرم کڈنیپنگ کی گئی اور بریگیڈ کے علاقے میں اسے چھوڑ دیا گیا. اور اس دوران سی ٹی ڈی اور سی پیک کے جو اہلکار ہیں انہوں نے جو رقم اس کے ڈیجیٹل اکاؤنٹ کے اندر تھی وہ تمام کی تمام جو ہے وہ سب سے پہلے حارث نامی جو ملزم ہے اس کے اکاؤنٹ میں ٹرانسفر کی اور اس کے بعد متعدد اکاؤنٹس کے اندر ٹرانسفر کر دی تھی. افضل خان، مجھے ایک چیز بتائیے، جیسے ہی یہ معاملہ سامنے آیا، ایک چیز پہلے بتائیے گا اس معاملے کے سامنے آنے سے پہلے کہ وہ کہتے ہیں نا کہ ہر قصہ حصہ، ٹھیک ہے، تو یہ یہاں پر ایسا کیا ہو سکتا ہے کہ یہ سارا کام ہوتا رہا اور اوپر کے لیول تک اس کی خبر نہ پہنچتی ہو؟ یہ ایسا ہو سکتا ہے ویسے؟ نہیں، بالکل ایسا نہیں ہے. ہمیشہ اس قسم کے معاملات سامنے آتے ہیں. بڑے ہائی لیول کے آفیسرز بھی جو ہے اس قسم کی
की वारदातों के में जो है वो मुलविस पाए जाते हैं, वो भी माल बटोरते हैं। लेकिन हमेशा जो छोटे लेवल के जो एहलकार हैं उनके ऊपर सारा मलबा डालकर मामले को दबा दिया जाता है। और सबसे बड़ी बात यह है कि अगर सीटीडी इंटेलिजेंस जिसका काम ही जो है वो इतना ज़्यादा खुफिया मालूमात रखना है, उसको अगर अपने डिपार्टमेंट के बारे में उनके अफसरान को नहीं पता कि उनके डिपार्टमेंट के लोग क्या कर रहे हैं, तो ये सबसे बड़ा सवालिया निशान है। तो इसी वजह से जो है वो इस मामले की बात करें अफजल, तो वो तो 15 साल से अपने ओहदे पर थे, तो अभी उनका तो कहते हैं ना नेटवर्क मजबूत होना चाहिए था, इंटेलिजेंस, इन टर्म्स ऑफ इंटेलिजेंस, लेकिन मालूमात उनके पास भी नहीं थी। उनको किस कहते हैं ना इशू के ऊपर हटाया गया है? देखें, ये जो मामला सामने आया है तो उसके बाद जो आला पुलिस हुक्काम हैं उनको इब्तदाई तहकीकात में इस बात का अंदाज़ा हो गया था कि सीटीडी के जो इंचार्ज हैं या एसपीयू के जो डीएसपी हैं वो इस मामले के अंदर जो है वो मुलविस थे और इस हवाले से उनके पास शवाहिद भी थे। लेकिन उनका भी यही सवाल है कि अगर वो लाइल्मी का इजहार कर रहे हैं और अगर उनके इल्म में नहीं था तो ये भी उनकी गफलत है और इस नाअहली की वजह से उन्हें उनके ओहदों से हटाकर उनके खिलाफ बाकायदा अब तहकीकात की जा रही है। लेकिन जो छोटे लेवल के अफसरान थे या एहलकार थे उनको जो है वो गिरफ्तार कर लिया गया है और किसी बड़े अफसर की गिरफ्तारी अमल में नहीं आई है। बड़ा अमाउंट जो है वो इसके अंदर ट्रांसफ़र हुआ था और लूटा गया था। और जो इसके मरकज़ी मुल्ज़िमान हैं उसमें अली रज़ा और राजा बशीर के बारे में बताया जाता है कि वो राजा उमर खिताब का भाई भी है। वो अब तक जो है वो नहीं पकड़े गए हैं। अच्छा अफजल, एक चीज़ मुझे बताइए, अब समझ में आने वाली बात ये है कि ये सीटीडी यानी कि महकमे इंसदाद दहशतगर्दी पुलिस का, इसमें मुझे ये बताइएगा कि ये इस चीज़ की कैसे इनको खबर हुई कि फ़लाँ जो शहरी है उसके अकाउंट में या वो क्रिप्टो का काम करता है या व्हाट्सोएवर, या उसके अकाउंट में इतनी रकम मौजूद है और फिर उसको ट्रेस करके ये किडनैप किया, ये कैसे इनके पास ये बैंकिंग डिटेल्स भी तो ज़ाहिर है किसी ना किसी ने उनको दी होंगी। वो लोग कौन हैं, उनके बारे में कुछ पता चल सका? देखें, जो अरसलान नामी शहरी है जो मुद्दई है इस मुकदमे का, वो तो क्रिप्टो करेंसी के हवाले से कारोबार करता था और यकीनी तौर पर सीटीडी का जो मुखबरों का नेटवर्क होता है वो हर जगह पर मौजूद होता है। और इसी तरह से मुखबरों के ज़रिए सीटीडी के एहलकारों को और अफसरान को जब पता चला तो उसके बाद मंगो पीर के इलाके से अरसलान को की शॉर्ट टर्म किडनैपिंग की गई और उसकी बाकायदा CCTV फुटेजेस भी थी। और उसके बाद उसके डिजिटल करेंसी अकाउंट से सब तमाम पैसा जो है वो मुख्तलिफ अकाउंट्स के अंदर ट्रांसफ़र कर दिया गया। और फिर मंगो पीर जो थाना है वहाँ पर इस वाक़े का मुकदमा दर्ज होने के बाद तफ्तीश AVCC को मुंतकिल की गई। तो AVCC की जानिब से फौरी तौर पर जो है वो एक्शन लिया गया और जो इब्तदाई तौर के अंदर 7 जो मुल्ज़िमान थे, मरकज़ी मुल्ज़िमान, उनको गिरफ्तार कर लिया गया। लेकिन अभी भी इस मामले की जो है मज़ीद तहकीकात जारी है और इसके अंदर काफ़ी बड़े बड़े नाम भी सामने आ सकते हैं अगर शफाफ तहकीकात की जाए। या अगर माजी की तरह इस मामले को अगर दबा दिया गया तो फिर अच्छा बोले प्लीज। माजी में भी इस तरह के वाक़यात सामने आते रहे हैं लेकिन हमेशा मामले को दबा दिया जाता है। इस दफ़ा अगर इस मामले को दबा दिया गया तो फिर जो बड़े अफसरान इस वाक़े के अंदर मुलविस हैं या किसी भी तरह से इसमें माल बटोरते रहे हैं वो बच जाएंगे और जो छोटे लेवल के सिपाही या जो अफसरान हैं उनके ऊपर ये सारा मलबा चला जाएगा। लेकिन हमेशा हमने यही देखा है कि वो लोग भी बाकायदा इंक्वायरियां होती हैं और इंक्वायरियों के अंदर क्लियर हो जाते हैं, वो भी बाहर आ जाते हैं। तो इंसाफ होता हुआ इन मामलात के अंदर कभी भी नजर नहीं आता। एक चीज़ जो मुझे आई वाज जस्ट क्यूरियस कि वैसे हमने मुख्तलिफ महकमों में देखा है कि अफसरान तब्दील होते रहते हैं, लेकिन ये है कि इनकी राजा उमर खत्ताब साहब की जो तैनाती है, मतलब जब से हमारा करियर चलता आ रहा है सीटीडी का हम नाम सुनते रहे तो वो उमर खत्ताब साहब उसके सरबराह रहे। हाँ, लाजिम और मुल्ज़िम। तो ये कोई ख़ास वजह है कि उनकी इतने अरसे तक 15 साल तक एक महकमे के सरबराह के तौर पर तैनाती रही? अब वैसे तैनाती होती के अंदर राजा उमर खिताब की जो सीटीडी के अंदर जो राजा उमर खिताब हैं उन्होंने काफ़ी अच्छे काम भी किए हैं, इसमें कोई शक नहीं है। और उनके जो इंटेलिजेंस का नेटवर्क था वो भी बहुत ज़्यादा
मजबूत था, जिसके नतीजे में काफ़ी दहशतगर्द भी CTD ने पकड़े और जो हाई प्रोफाइल दहशतगर्दी के केसेस हैं उसके अंदर पेशरफ्त भी हुई है। लेकिन इस बात को भी नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता है कि CTD पर बहुत सारे जो है वो इल्ज़ामात भी लगते रहे हैं। माजी के अंदर CTD जराइम पेशा अफराद मुनज़्ज़म जराइम की सरपरस्ती के अलावा खुद क्रिमिनल एक्टिविटीज़ के अंदर भी मुलविस रही है। और इस हवाले से इतना अरसा तैनाती ये किसकी सवाबदीद पे होती है, मैं बस ये जानना चाह रहा था, ये किसकी सवाबदीद पे होती है ये तैनाती? देखें, उसूलन जो है वो इनको अपना टेन्योर पूरा करने के बाद किसी और डिपार्टमेंट में जो है वो उनका ट्रांसफ़र कर दिया जाना चाहिए, लेकिन ये इंतहाई बाअसर हैं, जिसकी वजह से बार बार इन्हें जो है वो CTD के अंदर ही तैनात रखा गया। और इन्होंने भी एक तासुर ये दे के रखा था कि CTD को इनके अलावा कोई शायद चला ही नहीं सकता। इनके बारे में ये मशहूर है कि जो CTD के जो DIG या SSP लेवल के अफसरान हैं वो भी इनके सामने जो है वो उनकी भी नहीं चल पाती है, और ये खुद जो है वो CTD के सारे मामलात को देखते थे और आला पुलिस अफसरान भी जो है इन्हें इनके ओहदे से ट्रांसफर नहीं करते थे। थैंक यू सो मच अफजल। और यहाँ पर मुझे डायलॉग याद आ गया कि पावर इज पावर, पावर इज पावर, पावर इज पावर। मुझे याद है कि किसका है वो सारा। हाँ, तो बस तो बहरहाल ये है कि नॉलेज इज पावर किसी ने कहा। एक्चुअली नॉलेज इज पावर इज द राइट थिंग, बट पावर इज पावर। और किसी ने प्रूव किया था इसको कि पावर इज पावर। जिसने ये कहा था फिर उसके साथ हुआ क्या, उस सीरीज की हम बात कर जी। अच्छा जी, अब ये एक तो वाकया हो गया, पंजाब में जो वाकया पेश आया उसका भाई वो तो मतलब दिल दहला देने वाला वाकया है कि सोचिए कि आप अरेस्ट हुए, उसके बाद आप थाने में जाके आपको बंद कर दिया जाता है, हवालात में बंद कर दिया जाता है, और फिर उस थाने में बंद नहीं किया जाता जहां पर मुकदमा था, दूसरे थाने में, लेकिन फिर वहां पर जाकर कुछ लोग आते हैं 7 से 8 मुसल्लह अफराद थाने की अकबी दीवार फलांगते हैं। उसके बाद जी एक सिर्फ पुलिस एहलकार वहाँ पर तैनात होता है और फिर वो फायरिंग करते हैं और उसके बाद इस तरीके से उन तीनों को मौत के घाट उतारते हैं। एक पुलिस एहलकार तैनात होता है। रीजन पुलिस ये दे रही है कि हमने इनको इसलिए इस हवालात में रखा था क्योंकि इनकी जान को खतरा था, क्योंकि ये खानदानी दुश्मनी का वाकया था। जो 3 भाई कत्ल हुए सोते हुए, इन्होंने भी 3 अफराद पर इनको कत्ल करने का इल्ज़ाम था। तो ये बड़ी ही कोई कॉम्प्लेक्स किस्म की स्टोरी है। तो कमर ज़मान हमारे नुमाइंदे साथ हैं, उनसे जान लेते हैं। कमर, ऐसे कैसे हो सकता है? पुलिस खुद कह रही है कि हमने इन्हें ख़ास तौर पे इंतहाई हिफाजत में इस जेल में रखा था क्योंकि इनकी जान को खतरा था, और फिर 8 मुसल्लह अफराद आते हैं, दीवार फलांगते हैं, सोते हुए लोगों को मार के चले जाते हैं, और पुलिस की नफरी भी वहाँ पर इतनी नहीं होती कि वो कुछ कर सके। सो ये ज़रा डिटेल क्या नज़र आ रही है, हमें बताएं। जी बिल्कुल, इस हवाले से डिटेल अगर देखी जाए तो बुनियादी तौर पर ये दोनों ख़ानदान जो खरल बरादरी है और सुखेरा बरादरी है, जो भी 3 भाई कत्ल हुए हैं इनका तल्लक सुखेरा ख़ानदान से है, जबकि जो हमलावर थे वो अच्छा ये CCTVs भी हैं बेसिकली। आप ये देखें कि कैसे ये आए और फिर अब ये फायरिंग करते हुए फरार हो रहे हैं, और अंदाज़ा कीजिए ज़रा। तो बहरहाल हम बात करेंगे, कोशिश करें कि हम कमर को कमर ज़मान को मुसल्लह अफराद हैं जो हम CCTV फुटेज में देख सकते हैं। और यहाँ पर पुलिस की तैनाती कितने नंबर्स हैं? अच्छा, मैं हैरान इस बात पे हूँ कि पुलिस का डर क्यों नहीं है। लाइक पुलिस का एक मतलब एक होना चाहिए, एक होता है उनका डर होता है, और जाहिर है कि एक कानून की अमलदारी का डर होता है, लेकिन यहाँ जेल में आकर भी बदला ले रहे हों तो उनकी दुश्मनी के क्या अंदाजे लगाए जा सकते हैं? जी कमर, आप हमें डिटेल बता रहे थे। जी बिल्कुल, ये गुज़िश्ता साल ये झगड़ा शुरू हुआ दोनों ख़ानदानों के दरमियान, खरल और सुखेरा बरादरी में, जब खरल बरादरी ने सुखेरा ख़ानदान के घरों के सामने अपनी ज़मीन पर ट्यूबवेल बनाना चाहा, तो जो सुखेरा बरादरी है उन्होंने मना किया कि हमारे घर की पर्दादारी है, तो इस हवाले से उनके घर के दरवाजे के सामने ट्यूबवेल ना तमीर किया जाए, जिस पर झगड़ा हुआ। और उसके बाद जो सुखेरा बरादरी का जो जिस पर इल्ज़ाम लगाया जा रहा है इमरान सुखेरा, जो तीनों भाई कत्ल हुए हैं, उनका एक भाई है इमरान, मुबैना तौर पर उसने फायरिंग करके बाप बेटे को कत्ल किया, जिसके बाद उस जो मकतूल बाप था उसका बेटा और उसका भतीजा अदालत में पेशी से वापस जा रहे थे गुज़िश्ता साल 10 अक्टूबर को। तो वापसी पर जाते हुए मुबैना तौर पर इमरान सुखेरा ने फायरिंग की, जिसकी वजह से हक नवाज और उसका कज़न मकसूद जाँ बहक हुए, जबकि एक राहगीर रिक्शे वाला भी जाँ बहक हो गया था। और उसी हवाले से उन्होंने मकतूल पार्टी ने जो मुलज़म इमरान सुखेरा है उसके 4 दीगर भाई, जिनमें ये बिलाल, उस्मान, नासर और आसफ हैं, इनको भी नामजद कर दिया गया था।
اور اسی حوالے سے پولیس نے ان کو گرفتار کیا تھا. اور یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ یہ جو چاروں بھائی ہیں جو حوالات میں بند تھے, انہوں نے آج خود گرفتاری دی تھی کیونکہ یہ وقوع کے وقت وہاں پر موجود نہیں تھے. ان مقتولین کے جو رشتہ دار ہیں, خواتین ہیں اور دیگر جو عزیز و اقارب ہیں, ان کا یہ کہنا ہے کہ ان میں سے ایک بھائی جو ہے جو حوالات میں قتل ہوا ہے, وقوع کے وقت وہ سپریم کورٹ میں تھا اسلام آباد میں, جبکہ دوسرا بھائی لاہور ہائی کورٹ میں تھا. اس وجہ سے جو ملزم پارٹی ہے, جو حملہ آور پارٹی ہے کھرل برادری, ان کو یہ شبہ تھا کہ اسی بیس پر, اسی پوائنٹ پر یہ چاروں بھائی جو ہے یہ رہا ہو جائیں گے. جبکہ عمران سکھیرا, جس کو اشتہاری قرار دیا جا چکا ہے, آر پی او فیصل آباد اور سی پی او فیصل آباد نے کچھ عرصہ قبل ایس پی صدر کو یہ ٹاسک دیا تھا کہ وہ اس اشتہاری عمران سکھیرا کو گرفتار کریں. جبکہ یہ جو دیگر جو چار بھائی ہیں, یہ بھی بتایا گیا ہے کہ ان کی گرفتاری جو ہے 3 ماہ تک نہیں ڈالی گئی تھی. 1 جنوری کو ان کو گرفتاری ڈال کر تھانہ سٹی کے اس مقدمے میں باقاعدہ ان کو گرفتار ظاہر کیا گیا, اور تھانہ سٹی کے بالکل ساتھ ملحقہ تھانہ صدر واقع ہے, اور اس تھانہ صدر کی حوالات میں چاروں بھائیوں کو قید کیا گیا تھا. اور اس حوالے سے جو ان کا گاؤں ہے 422 گاف بے تاندریا والا میں, دونوں برادریوں کا بھائی گاؤں, وہاں کے جو ذرائع ہیں علاقہ مکین ہے, ان کا یہ بھی بتانا ہے کہ چونکہ اس اب کیا سلسلہ ہے ویسے, اب سٹیٹس کیا ہے اس کا؟ اب ان بھائیوں کے قتل کے بعد ایک تو آر پی او فیصل آباد وہاں پر خود پہنچے تھے, جبکہ آئی جی پنجاب نے بھی 3 رکنی جو اعلیٰ سطحی کمیٹی, انکوائری کمیٹی بنا کر وہاں تاندریا والا بھیجی تھی, جس کی رپورٹ ابھی تیار ہو رہی ہے. جبکہ آر پی او فیصل آباد ڈاکٹر محمد عابد خان نے ابتدائی انکوائری رپورٹ کی روشنی میں 3 ایس ایچ او سمیت 8 پولیس اہلکاروں کو معطل کر کے کلوز ٹو پولیس لائن کر دیا ہے. ان میں جو تھانہ سٹی کا سابق ایس ایچ او جو ہے وہ اپنا مبشر حسین ہے, جو موجودہ ایس ایچ او ہے تھانہ صدر کا, اس کو معطل کیا گیا ہے. اس کے علاوہ ایس ایچ او تھانہ سٹی تاندریا والا سب انسپیکٹر پرویز خالد اور تھانہ سٹی کا سابق ایس ایچ او انسپیکٹر بشارت علی شامل ہے, جس نے جو ہے عمران سکھیرا اشتہاری کو گرفتار نہیں کیا تھا. چلیں, شکریہ آپ کا قمر زمان. اب یہ ہے کہ یہ 3 رکنی کمیٹی جو بنا دی ہے, اس کی جگہ 3 اہلکار وہاں پر تعینات ہوتے تو کم از کم وہ فائٹ بیک کر سکتے تھے یا کچھ اس طریقے سے. لیکن کس نے اطلاع دی کہ یہ یہاں پر اس تھانے میں ہیں, ان کو ادھر سے ادھر لے جایا گیا ہے, کس کی وجہ سے ایک پولیس اہلکار وہاں پر تعینات ہے؟ دیر آر سو مینی کوسچنز. بہت ڈیٹیل اس کی آنا باقی ہے. چلیں جی, یہاں پر بریک لیتے ہیں, اور بریک کے بعد واپس آتے ہیں. آلرائٹ جی, تو اب ذرا ہم آپ کو بتائیں کہ ہم دیکھیں, ہم صرف یہ نہیں ہوتا کہ آپ کہیں کہ جی منفی خبریں شامل کرتے ہیں. ہم حقائق تو بہرحال متوازن نہیں ہو سکتے, لیکن ہماری کوشش ہوتی ہے کہ پاکستان میں کچھ اچھا ہو تو اس کو ہائی لائٹ کریں. ٹھیک ہے, تو خیبر پختونخوا میں سیاحت کے فروغ کے لیے ایک اچھا قدم سامنے آیا ہے, اور سیاحتی مقامات پر رہائش پذیر نوجوانوں کو قرض حسنہ اور بلا سود قرضے دیے جائیں گے. ہوگا یہ کہ پہلے مرحلے میں کالام, سوات, کمراٹ, دیر, اپر, اچھا پھر اس کے بعد یہ ہے کہ اپر چترال, لوئر چترال, گلیات, ایبٹ آباد, کاغان اور مانسیرا کو شامل کیا گیا ہے. اچھا, اس میں ہے کیا؟ اس میں متعلقہ علاقوں کی جو رہائشی ہے وہ اپنے گھر کے ساتھ, اچھا بیسکلی ہے یہ کہ یہاں پر سلسلہ الگ ہے, لیکن وہاں پر آپ کو پتہ ہے کہ کلچر کی وجہ سے کافی جو ہے وہ لوگ اس چیز کو پسند نہیں کرتے, لیکن ان کو یہ کہا گیا ہے کہ اپنے گھر کے ساتھ سیاحوں کے لیے الگ سے کمرے تعمیر کریں. قرض حسنہ سے نوجوان اپنے گھروں میں کمروں کی تعمیر سمیت تزئین و آرائش کر سکیں گے, اور اس منصوبے میں خواتین انٹرپرینیورز کو بھی ترجیح دی جائے گی, اور درخواست جمع کرانے کی آخری تاریخ 28 جنوری 2025 ہے. کیا ڈیٹیل ہے, کیونکہ یہ بڑا زبردست قدم ہے. ویسے یہ جس کی انوکھی بات ہے وہ یہ کہ جو رہائشی انہیں کہا گیا ہے کہ اپنے گھروں کے ساتھ سیاحوں کے لیے کمرے تعمیر کریں, تو اس سے جو شہری ہے اس کو کیا فائدہ ہوگا. اس میں ہوتا ہی ہے کہ ہم دنیا بھر میں ٹریول اگر کرتے ہیں تو وہاں پر ہوٹلز کے ساتھ ساتھ ایئر بی این بی یا اس طریقے سے وہ اپنے پورا آپ اپنا گھر رینٹ کر سکتے ہیں, ایک سپیس رینٹ کر سکتے ہیں, اور اس سے بڑی اچھی کمائی بھی ہوتی ہے. پلس آپ جتنا اس کو بیوٹیفائی کریں گے اس کے ریویوز اتنے اچھے ہوں گے. لیکن اس کی کوئی رجسٹریشن پروسیس ہوں گے, کچھ رولز ہوں گے, کچھ ٹرمز ہوں گے, وہ کیا ہیں ذرا اس پہ بات کر لیتے ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں ٹورزم کے فروغ کے لیے جو اقدامات کیے جا رہے ہیں اس پہ بات کرنے کے لیے تاشقین حیدر, ڈی جی ٹورزم اتھارٹی خیبر پختونخوا. تھینک یو سو مچ تاشقین جوائن کرنے کے لیے. بڑا زبردست اقدام ہے, اور ظاہر ہے ہمارے یہ وہ مقامات ہیں جو ہائی لائٹ بھی ہوتے ہیں. کل ہی میں بتا رہی تھی کہ سی این این نے 25 ٹاپ ڈیسٹینیشن 2025 کے لیے بتائی ہے, تو اس میں ایک پاکستان سے جی بی بھی ہے, یعنی کہ گلگت بلتستان. سب سے پہلے تو یہ بتائیے گا منصوبہ کیا ہے, اور جیسے کہ اشفاق نے کچھ ایکسپلین کیا کہ یہ ایئر بی این بی والی سچویشن ہے کہ جو شہریوں کو کہا گیا ہے کہ اپنے گھروں کے ساتھ تعمیر کریں ایک رہائشی کمرہ بھی جو کہ سیاحوں کے لیے ہو. سو پلیز ایکسپلین. سیلف سفیشینٹ بھی ہوں گے. بہت شکریہ. پہلے تو یہ میں کہہ دوں کہ ہم نے وہ ایریا ٹارگٹ کیے ہیں جہاں پہ ہماری یہ فیسیلٹی ہوٹل اور ریسٹورنٹ کی نہیں ہے, تو ہم پیریفریز میں جائیں گے, اور جتنا یہ ٹورسٹ ایریا ہے
ہمارے کے پی میں نارتھ سائڈ یہ جو 6 ڈسٹرکٹ ہم نے سلیکٹ کیے ہیں تو ہم مین سٹیز میں نہیں بلکہ پیریفریز میں جا کے وہاں پہ جتنے لوگ ہیں ان کے گھر میں کوئی کمرہ ہو یا وہ کوئی اور ساتھ میں اٹیچ دوسرا کمرہ بنانا چاہتے ہیں 1 یا 2 تو اس کی تزئین و آرائش کے لیے ہم یہ لون دیں گے اور یہ انٹرسٹ فری ہوگا اور اس کے پے بیک ٹائم ہم 5 سال رکھ چکے ہیں اور یہ جتنا بھی طریقہ کار ہے یہ سارا بینکنگ پروسیجر کے ذریعے ہوگا. اس میں ہماری اپلیکینٹس کسی بھی وقت اب اپلائی کر سکتے ہیں. ہماری ویب سائٹ پہ بھی ہے ان کا اپلیکیشن اور بینک آف خیبر کے پہ بھی یہ دونوں اپلیکیشن ہیں. ہم ان لوگوں کو ٹریننگ بھی کروائیں گے جو کہ فری ہوگا. ان کے لیے بکنگ ایپس بنائیں گے وہ بھی ہم خود ہی بنائیں گے اور کوشش کریں گے کہ ہم تقریباً 30% ٹورسٹ کو ان علاقوں میں زیادہ یہ سہولت پرووائڈ کر سکیں تاکہ یہ یہاں سے لوکل انڈسٹری کو بھی اور ان لوگوں کو بھی روزگار کے مواقع میسر ہوں. تاشفین صاحب اور اس میں بتاتا چلوں کہ ہماری کوشش رہے گی کہ فیمیل کو ہم زیادہ انکریج کریں اور تقریباً 50% اپلیکینٹس ہمارے جو ہوں گی ہماری کوشش ہوگی کہ وہ فیمیل ہی آگے آئیں اور اپنے گھر میں اپنا روزگار لگائیں. اچھا اس کے اندر ایک چیز یہ ہے کہ تاشفین صاحب یہ بڑی اچھی چیز ہے اور مجھے لگ رہا ہے کہ کافی تھاٹ اباؤٹ یہ ایک پروسیس ہوگا کہ آپ نے 5 سال رکھے ہیں واپسی کے لیے. وجہ اس کی یہ ہے کہ سیاحت کے بھی سیزنز ضروری ہوتے ہیں. ہر وقت تو سیاح نہیں جا رہے ہوتے تو ظاہر ہے کہ وہیں سے رقم کما کے ان کو پھر آگے وہ بھی کرنا ہوگا. چونکہ ریموٹ ایریاز ہیں تو یہاں پر اتنے زیادہ چارجز بھی وہ رومز کے نہیں رکھ سکیں گے. باقی اور کیا سیلینٹ فیچرز ہوں گے, کیا چیزیں ہیں جو سیاح جائیں گے ان کے سیفٹی کے لیے, کیا چیز آپ مد نظر رکھیں گے اس میں؟ ہم نے اس میں کچھ پوائنٹس رکھے ہوئے ہیں کہ اس کا اپروچ کیسے ہونا چاہیے, اس کے گھر میں کیا کیا سہولتیں جو آپ کو اپنے گھر میں مل رہی ہیں. ہماری کوشش ہے کہ وہ تقریباً ساری کی ساری وہاں آپ کو مہیا ہوں اور ساتھ میں آپ کو جو لوکل فوڈ وہ سرو کریں, کیونکہ ہم یہ نہیں چاہتے کہ صرف آپ رہائش کے لیے جائیں, آپ کو کھانا بھی وہ پرووائڈ کریں, اس سے بھی وہ لوکل فوڈ آپ کو ملے اور وہاں کے کلچر میں جو ہیں وہ لوگ رہیں تاکہ ان کو وہ پتہ لگے کہ کیسے یہ لوگ اپنا وقت گزارتے ہیں. اور ہماری کوشش یہی رہتی ہے کہ جتنا زیادہ ہو سکے ہم ایکو فرینڈلی یہ اسٹرکچرز کو بنوا لیں, فائنینشلی طور پہ انڈیپینڈنٹ بھی ہو سکیں گے. ایک نیا ان کے پاس طریقہ آئے گا روزگار کا. ایک چیز مجھے اور بتائیے گا, سہولیات کی جب ہم بات کر رہے ہیں تو ظاہر ہے آپ نے کہا کہ پاکستانی لوکل فوڈ بھی آپ چاہتے ہیں کہ انٹروڈیوس ہو اور لوگ اس میں بھی انٹرسٹ دیں. کمیونیکیشن ہونا بڑا ضروری ہے, انٹرنیٹ کا زمانہ ہے, وائی فائی کی سہولت ہونا, ان انٹرپٹیڈ وائی فائی, سڑکوں کا صحیح ہونا. تو یہ والا جو انفراسٹرکچر ہے کیا اس پہ بھی مزید کام کیا جا رہا ہے؟ بالکل, ہم نے ساری یہ چیزیں ان کے جو اپلیکیشن کرائیٹیریا میں رکھا ہوا ہے وہ یہ سب کچھ ہے کہ اس کے اتنے پوائنٹس ہوں گے, اتنے پوائنٹس ہوں گے اور اسی کو اسیس کر کے ہم اس کی اپلیکیشن کو آگے پروسیس کریں گے. تو فرسٹ فیز میں یہی رہے گا ہمارا. اور پھر دوسری بات یہ ہے کہ یہ اس کو ہم ایز اے ریوالونگ فنڈ استعمال کریں گے. جب اس کا یہ فرسٹ فیز ہو جائے گا اس کے بیچ میں بھی ہم دوسرے اپلیکیشن لے سکیں گے. یہ 395 ملین کا پروجیکٹ ہے تو جیسے جیسے یہ پیسے آتے جائیں گے ہم اس کو ریوالو کرتے جائیں گے اور دوسرے اپلیکینٹس کو ہم موقع دیں گے. اچھا تاشفین صاحب, اور ساتھ میں دوسرے ڈسٹرکٹس کو بھی شامل کریں گے. اس کے اندر اب آ جاتی ہے بات شفافیت کی, تو اس کو کیسے ملحوظ خاطر رکھا جائے گا؟ کیونکہ ہم اکثر بات کرتے ہیں کہ ہمارے ہاں کوئی پروجیکٹ شروع تو کیا جاتا ہے لیکن اس کے بعد چیکس اینڈ بیلنس نہیں ہوتے اور پھر وہ تھوڑا سا وہ کھڈے لائن لگ جاتا ہے. یہاں پر ہاؤ ول یو میک شیور کہ جو رقم لی جا رہی ہے وہ کسی سیاحوں کے لیے جگہ کی تعمیر کے لیے لی جا رہی ہے یا اس کا میجر حصہ اپنے گھر کی تزئین و آرائش پہ لگ رہا ہے اور وہ بس ایسے ہی ایک کام چل رہا ہے؟ کیا اس کے لیے آفیسرز تعینات ہوں گے جو جا کے جائزہ لیں گے؟ بالکل صحیح بات کی ہے, بالکل صحیح بات کی ہے. ہم ایسا کریں گے کہ انیشیلی ہم 20% اپ فرنٹ دیں گے, پھر ہم مانیٹر کرتے جائیں گے اور جو جو فیسلٹی وہ پرووائڈ کریں گے اس کے اگینسٹ ہم اس کو اماؤنٹ ڈسپرس کریں گے. اور اس میں ایک شرط ہم رکھ رہے ہیں کہ آنے والے 10 سالوں تک یہ فیسلٹی ٹورسٹ کے لیے استعمال ہوگی.
अच्छा, ठीक है। बड़ा ही ज़बरदस्त ये इकदाम है और आपने कहा कि आहिस्ता आहिस्ता इसको मज़ीद भी दूसरे डिस्ट्रिक्ट तक लेके जाएंगे। थैंक यू सो मच ताशकीन हैदर साहब और विश यू गुड लक। हम चाहते हैं जी इसी तरीके से टूरिज्म को फ़रोग मिले और हमारे पास बड़े खूबसूरत शहर हम भी हैं, सयाह बन के जाएंगे, बहुत किसी दिन खूबसूरत इलाके हैं और हम भी चाहते हैं कि हाँ। हम वहाँ जाकर उसे एक्सप्लोर करें। हाँ जी, हम जाएंगे इंशाल्लाह किसी दिन, कभी ना कभी। फिलहाल तो हम ब्रेक ले रहे हैं, नॉट टुडे, ब्रेक की नॉट तरफ जा टुमारो, रहे बट समडे। हैं समडे में भी। वेलकम बैक वंस अगेन। मईशत की बात कर लेते हैं जल्दी से। तो बहुत सारे इश्यूज़ हैं, लेकिन जिस इशू पे हम बात करना चाह रहे हैं वो ये है कि वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने कहा है कि वफाकी हुकूमत के जो हजम को हम मरहला वार कम करेंगे और अच्छा। वफाकी काबीना की मंजूरी से 6 वजारतें और खाली 1.5 लाख असामियाँ ख़त्म की जाएंगी। खाली 1.5 लाख असामियाँ? जी, What जबकि does that mean? सरकारी इदारों में गुज़िश्ता 10 साल में 6,000 अरब रुपए का नुकसान हुआ। हुकूमत कब तक इदारों का नुकसान और बजट और आवाम की जेब से बर्दाश्त करेगी? वज़ीर ख़ज़ाना ने यह भी कहा कि पेंशन का पहाड़ अभी भी मौजूद है, जिसमें इजाफे को रोका है और कोई भी वजारत और महकमा राइट साइजिंग से मुस्तस्ना नहीं है। तो उसका फ़ायदा क्या होगा, ये हम आज जानना चाह रहे हैं। तो चलें जी, बात कर लेते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं मुशीर ख़ज़ाना खुर्रम शहजाद साहब। खुर्रम साहब, थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम एंड अ वेरी गुड मॉर्निंग टू यू। भाई, एक जानिब जो है वो बेरोज़गारी कहा जाता है कम हुई है, लेकिन मैं एक जुमला इसमें समझ नहीं पा रहा था कि 6 वजारतें और खाली 1.5 लाख असामियाँ प्लस मैं एक चीज़ और ऐड कर दूं खुर्रम, वो ये कि जी पाकिस्तान में 10 साल के दौरान, गुज़िश्ता 10 साल के दौरान बेरोज़गारी की शरह 1.5% से बढ़कर 7% हो गई है। वजारत मनसूबा बंदी की जो रिपोर्ट है ये बताया कि हर साल आबादी में 50 लाख अफराद का इजाफा होगा। अंदाज़ा करें, क्योंकि वो 2% की शरह से हो रहा है। तो खुर्रम साहब प्लीज़ ज़रा इस पर रोशनी डालिएगा, हम कन्फ्यूज हैं बहुत असल में। जी अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया पहले तो इस बात की तरफ मुझे लेने के लिए। गुड मॉर्निंग टू बोथ ऑफ यू। देखें, आपको याद है कि हम हमेशा ये बात करते आए थे कि ये खर्चे कम नहीं होते और हुकूमत के खर्चे बहुत ज्यादा हैं और टैक्सेस जो है लगते हैं उन पे जो कि टैक्स पेयर हैं ऑलरेडी और जो टैक्स नेट में हैं ऑलरेडी उन पे टैक्सेस लगते हैं। और एक तो टैक्स का नेट बढ़ाना और दूसरी तरफ खर्चों को कम करना। तो ये बहुत बड़ी डेवलपमेंट्स हैं, 2-3 जो पिछले कुछ दिनों में हुई हैं, जिसमें मैं 3 बड़ी डेवलपमेंट्स आपसे शेयर करता हूँ। एक तो आपने देखा होगा कि एफबीआर की रिस्ट्रक्चरिंग की बात हुई है और एफबीआर के जो है ना कुछ रिजल्ट्स आना शुरू हुए हैं, जिसमें फेसलेस का आज भी प्राइम मिनिस्टर साहब इनॉग्रेट करेंगे आज कराची में। तो उससे बहुत हद तक जो है फेसलेस का मतलब ये है कि आपकी इंटरेक्शन जो है अब इंडिविजुअल्स के साथ नहीं होगी, सिस्टम के साथ होगी और सिस्टम के थ्रू आपकी चीजें होंगी, जिसके 2 फायदे हैं। एक तो आपको जो है आपके केसेस जल्दी रिजॉल्व होंगे और दूसरा ये कि इस एफिशिएंसी की वजह से आपके टैक्स की जो कलेक्शन है उसमें बेहतरी आएगी, उसमें इजाफा होगा, टैक्स पेयर की सेटिस्फैक्शन भी होगी। तो ये एक तो एफबीआर से रिलेटेड जो है वो काम शुरू हुए हैं, जिसे हम एफबीआर की रिस्ट्रक्चरिंग भी कहते हैं, जिसमें पॉलिसी एंड कलेक्शन यानी कि पॉलिसी जो टैक्स बनाता है वो अलग कर रहे हैं और जो कलेक्ट करता है उसको अलग कर रहे हैं, क्योंकि ये बहुत बड़ा कॉन्सेप्ट है जो कि हमें अलग करना है। तो ये एक बड़ी डेवलपमेंट है। सेकेंडली आपने देखा होगा पेंशन पे जो है वो काफी काम हुआ है और ये देखेंगे सारे बड़े बड़े हेड्स हैं जो कि फिस्कल साइड पे बड़े वो कहते हैं कि जी बहुत बड़े इतने बड़े इवल्स हैं जिनको हमने कम करके खर्चों को कंटेन करना है, खासकर जो फेडरल गवर्नमेंट के खर्चे हैं उनको। तो दूसरी बड़ी डेवलपमेंट पेंशन की थी, आपको याद होगा भी 2 दिन पहले अनाउंसमेंट हुई और उसके अंदर जो है आपने देखा होगा कि पेंशन के अंदर भी रिफॉर्म शुरू हो गए हैं, जिसका अभी तक की जो सेविंग्स हैं वो 1.7 ट्रिलियन रुपीस की बनेगी अगले 10 साल में, क्योंकि 170 अरब रुपया हर साल का बनता है। मैं जानना चाह रहा था, इनिशिएटिव है। मैं ये जानना चाह रहा था, मैं प्लीज कंप्लीट कर लूं इसको। देखिए पेंशन के रिफॉर्म्स बड़े इंपॉर्टेंट हैं, हमने एटलीस्ट ब्लीडिंग रोक दी है। स्टॉक अभी भी काफी बड़ा है, ब्लीडिंग रोकी है, फिर कॉन्ट्रीब्यूशन पे भी गवर्नमेंट जा रही है, जो कि शुरू हो चुका है 2024 के जुलाई 1 है। अब थर्ड जो आपने बात की राइट साइजिंग की, तो कल जो है एक प्रेशर हुआ है और उसमें डिटेल्स आई है, तो उसमें भी आप देखेंगे कि राइट साइजिंग में 43 डिपार्टमेंट 43 मिनिस्ट्रीज हैं सेंट्रल गवर्नमेंट की, जिसके 400 से ज्यादा डिपार्टमेंट है, लगभग 400 से के अराउंड है। तो आप देखेंगे पहली इतना वेव है, एक्चुअली पहली वेव है, दूसरी वेव है, जिसको इस तरह से स्ट्रक्चर किया गया है। प्राइम मिनिस्टर की लीडरशिप के अंदर एक कमेटी बनाई गई है हाई पावर, जिसको फाइनेंस मिनिस्टर लीड कर रहे हैं। उसके अंदर जो है ना ये राइट साइजिंग शुरू हो गई है, जिसका मतलब ये है कि जो गवर्नमेंट की अपनी मिनिस्ट्रीज हैं जो कि डिवोल्यूशन में आ चुकी हैं, यानी कि
प्रोविंसेस ऑलरेडी उस पर काम कर रहे हैं या कर चुके हैं, तो क्यों फेडरल गवर्नमेंट जो है उससे पैसे खर्च करे? और फेडरल गवर्नमेंट का बजट जो है वो 876 अरब रुपए का है साल का, तो उसे हम कम करने की बात करें, ना सिर्फ ये कि मॉनेटरी इम्पैक्ट हो। जी जी। अच्छा, मैं बेसिकली ये जानना चाह रहा था कि ये जो हम, जैसे मैंने सवाल उठाया था कि ये बेसिकली 1.5 लाख असामियाँ, खाली असामियाँ, ये इसका मतलब क्या खाली असामियाँ, कि उनके ऊपर कोई तैनात नहीं था या क्या था, ये क्या मकसद है इसका? देखें, पहले तो इशफाक ये होता है कि आपके पास वो असामियाँ जिनकी जरूरत नहीं है या वो खाली पोस्ट हैं, उनको आप खत्म करें पहले तो, क्योंकि अगर वो ओपन रहेंगी तो उसका मतलब ये कि आपकी हायरिंग जो है वो शुरू रहेगी और वो आपकी इनएफिशिएंसी कभी खत्म नहीं होगी। तो पहली वेव जो है उसके अंदर हमने ना सिर्फ असामियाँ खत्म की हैं, उसका 60% खत्म किया है, जो कि 1.5 लाख बनता है। बल्कि अगर आप ओवरऑल देखें तो हमने मिनिस्ट्रीज में काफियों को शट डाउन नहीं कर रहे, जैसे कैपिटल डेवलपमेंट अथॉरिटी को हमने शट डाउन कर दिया। पहली वेव में 5 बड़ी मिनिस्ट्रीज हैं, मैं आपको बताता हूँ कौन कौन सी हैं। एक मिनिस्ट्री ऑफ कश्मीर अफेयर्स है, प्लस गिलगित बल्तिस्तान है, फिर मिनिस्ट्री ऑफ स्टेट्स एंड फ्रंटियर अफेयर्स है जिसे हम सफरॉन कहते हैं, मिनिस्ट्री ऑफ आईटी एंड टेलीकॉम है, मिनिस्ट्री ऑफ इंडस्ट्रीज एंड प्रोडक्शन है, मिनिस्ट्री ऑफ नेशनल हेल्थ एंड सर्विसेज है। देखिए, ये सारी वो हैं जो कि 18 अमेंडमेंट के बाद सूबों को जा चुकी हैं या जा रही हैं ऑलरेडी, और सूबे इस पर काम कर रहे हैं। हेल्थ एंड एजुकेशन की हम बात करते हैं तो वो तो है ही सूबों का सब्जेक्ट, तो क्यों फेडरल इसको लेके बैठे? देखिए, ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है। तो अक्सर और बेशतर क्योंकि कोalition गवर्नमेंट होती है तो नायब वजीर आजम का ओहदा निकाल लिया जाता है ताकि किसी को कुछ ना कुछ दे दिया जाए, और फिर पार्लियामेंट्री सेक्रेटरीज, फिर कमेटियां। तो ये तो हमारी एक पॉलिटिक्स का रिवायत फिर बनी अरकान हुई की है। तनख्वाहों में 900% पंजाब में इजाफा। जी, आपका सवाल यही है? सवाल ये है कि मतलब ये तो बहुत काम होना है इस पर फिर तो। जी, बिल्कुल होना है। देखिए, मैंने आपसे अर्ज किया कि बिल्कुल आप सही कह रहे हैं कि इसमें बहुत काम होना है। आपको मैं एक बहुत ये चीज बताता हूँ कि इसमें ना डिटेल्स बहुत हैं, अभी आएंगी। ये फर्स्ट वेव है, यानी कि इसमें डिफरेंट, अब कल हमने 4th वेव की भी बात की है, हमने 1st, 2nd, 3rd वेव पे हम ऑलरेडी काम कर रहे हैं। इसके अंदर ये 43 मिनिस्ट्रीज हैं, इसके अंदर आहिस्ता आहिस्ता मिनिस्ट्रीज आएंगी, फिर उनके डिपार्टमेंट हैं 400 मैंने कहा उसके अराउंड। ये छोटी चीज नहीं है, लेकिन देखें अच्छी बात ये कि स्टार्ट तो हो चुका है, एटलीस्ट देयर इज अ स्टार्ट। ठीक है, वी अंडरस्टैंड। थैंक यू सो मच खुर्रम शहजाद फॉर बीइंग विद अस। तो चले जी, चलें, पेंशन से स्टार्ट हुआ, लेकिन हुआ तो सही। चलो ब्रेक लेते हैं, के बाद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, कैसे हैं आप लोग? ठीक ठाक है, खैरियत से हैं? सड़कों पर ट्रैफिक इस वक्त रवां दवा है या नहीं है? सारे बैठ के देख रहे हैं बाखबर सवेरा। सड़कों पे ट्रैफिक जैम हो गया है। हाँ जी, ट्रैफिक जैम हो गया। नहीं करें ऐसे, मोबाइल ना चलाएं। मतलब इस वक्त जो है ना होता ही है कि एंड आई कैन प्रूव इट, सारे लोग इस वक्त जो है ना हमारा शो देखते देखते वो यूनिवर्सिटी रोड पे चले जाते हैं, या कुछ रात को भी शो देख रहे होते हैं यूट्यूब पे, वो उस साइड पे चले जाते हैं किमाड़ी की तरफ जहाँ पर ट्रक में, तो वहाँ पर हमारे शोज देख रहे होते हैं। ट्रैफिक जैम हो जाता है, ट्रैफिक जैम हो जाता है। तो फिर ये स्टैटिस्टिकली आई कैन प्रूव इट। ठीक है, तो बहरहाल बात ये है कि उम्मीद है कि आप लोग ठीक ठाक होंगे। मौसम में सरमा चल रहा है, मजेदार। आपने यकीन नहीं करनी जी, क्या कह रहे हैं? मैं ये कह रहा था कि कैसे हैं आप लोग? खैरियत से, ठीक ठाक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। तो आज दिन क्या है वैसे? आज है बुध का दिन, और आज डेट है 8 जनवरी। इतनी जल्दी हम भूल गए कि अभी तो नया साल आया था। और 2024। अच्छा, वैसे आपके साथ एक चीज कभी हुई है कि 2024 जैसे अभी गुजरा है तो आपको यकीन नहीं आ रहा, तो आप जनवरी में भी कहती रही हो कि 2020 के बाद से यकीन नहीं आ रहा कि 21, 22, 23, 24 कैसे गुजर गया। मैं अभी तक 20 में स्टक हूँ, बल्कि 19 में ही स्टक हूँ समवेयर। तो आई डोंट नो, पता नहीं क्या चक्कर है। वल्लाह आलम। अच्छा, ये भी कुछ है। 10 जनवरी को कुछ खास होने जा रहे हैं सदर अब्दुल जब्बार, तो मैं चाहूंगा कि आप उस पर भरपूर रोशनी डालिए कि वो क्या है। 10 जनवरी को बहुत जबरदस्त काम होने जा रहा है। वो ये कि एक तो 10 जनवरी के दिन जुमे का दिन है, तो उस दिन खवातीन, ये दिन में खास तौर पे जो डेट और दिन हम आपको बता रहे हैं, 10 जनवरी जुमे का दिन, जो खवातीन जिनका फैशन में बहुत इंटरेस्ट है, ज्वेलरी उन्हें बहुत पसंद है, तो अपने कैलेंडर में आप इस दिन को बाकायदा मार्क कर लें। मैं आपको जो बात बताने जा रही हूँ वो आपको अंदाज़ा होगा कि क्यों मैंने आपको ये पेशगी बात बताई है। इसलिए कि जो ख़ासतौर पे नए फैशन को फैशन ट्रेंड को फॉलो करती हैं, तो उनके लिए AR बाई गोल्ड स्ट्रीट खुसूसी फैशन और ज्वेलरी पाकिस्तान का पहला गोल्ड सेविंग आउटलेट की ग्रैंड ओपनिंग होने जा रही है। और ये ग्रैंड ओपनिंग कहाँ होने जा रही है? लकी वन मॉल कराची में 10 जनवरी को। इसलिए मैं कह रही हूँ कि ये दिन जो है आप मार्क कर लें। और साथ यहाँ पर होंगे कलरफुल यूथ के लिए जो कहते हैं ना फैशन ट्रेंड्स, वो होंगे। साथ ही 62 नौजवान तलबा हैं
انہیں موقع ملا ہے اپنے فیشن برانڈ کو لانچ کرانے کا، یعنی کہ ان کی جو ڈیزائنز ہیں جو انہوں نے تیار کیے ہیں ان کی کریٹیوٹی بھی دیکھ سکیں گے، اور ظاہر ہے ان کا کیریئر بھی اس سے آگے بڑھے گا. سو انہیں موقع ملا ہے اپنے فیشن برانڈ لانچ کرنے کا. اپنی فیملی کے ساتھ آپ یہاں کا ضرور وزٹ کریں کیونکہ فیملی ایونٹ ہوگا، اور 200 سے زائد خصوصی ڈیزائن آپ کے لیے وہاں پر موجود ہیں. ساتھ ہی وہاں کی آپ کی ملاقات بھی ہو سکے گی پاکستانی سیلیبریٹیز سے بھی، اور تو اور ہر اسپینڈنگ پر آپ جی 80% گولڈ کو سیو کر سکیں گے، یعنی جتنا آپ خریدیں گے آپ 80% گولڈ سیو کر سکتے ہیں. تو آپ کر سکتے ہیں، تو آپ جائیں جی. اگر صدف عبد الجبار آپ کی پسندیدہ سیلیبریٹی ہیں تو ہو سکتا ہے وہ بھی وہاں موجود. اگر کا لفظ کیوں استعمال کریں؟ نہیں واقعتاً اگر آپ کے مطلب چانسز ہوتے ہیں نا. نہیں آپ کریکٹ جو ہے نا اس کے لیے کچھ ورڈ یوز کریں. لازمی طور پر آپ کی پسندیدہ لیکن مجھے بھی سیاست کرنی آ گئی ہے. سیاست کی خبریں دیتے دیتے اس پہ تجزیہ کرتے کرتے تجزیہ سنتے سنتے ہمیں بھی سیاست کرنی ہے. آفٹر آل سیاست isn't a bad thing ہے نا. اب ہمیں یہ کہنا چاہیے. Knowledge is power. اب سیاست پہ ہی بات کر لیتے ہیں کہ جی پاکستان کے سیاسی افق پر کیا ہو رہا ہے. اچھا ویسے میں چاہ رہا تھا کہ جنک فوڈ پہ ہم تھوڑا تذکرہ کرتے ہیں، لیکن خیر کیوں نہیں مان رہے آپ شیراز، کیا کریں. یہ ہم چاہتے ہیں لوگوں کو ہیلتھ وائز جو ہے نا کافی اویئرنیس، وہ نہیں ہونا چاہ رہے ہیلتھی، اب کیا کریں. تو بہرحال ہم سیاست پہ بات کرتے ہیں جی. سیاست میں ہو یہ رہا ہے کہ پی ٹی آئی نے شرط لگا دی ہے کہ اگر آپ نے ہماری بانی سے ملاقات نہیں کرانی نا تو پھر ہم نے مذاکرات بھی نہیں کرنے. تو اس پر جو ہے وہ چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر کہتے ہیں کہ تیسری ملاقات تب ہوگی جب بانی سے ملنے دیں گے اور آزادانہ ماحول میں ملاقات کرائی جائے. عمر ایوب یہ مطالبہ رکھتے ہیں. سلمان اکرم راجہ نے کہا کہ جو بات ہوگی مذاکراتی کمیٹی کرے گی. بانی یا بشرا بی بی کی کسی سے کوئی بات نہیں چل رہی. اچھا کیونکہ خبریں آ رہی تھیں کہ شاید کہ یہ تو بس دکھاوا ہے، ملاقات کہیں اور ہو رہی ہیں، مذاکرات کہیں اور ہو رہے ہیں، تو انہوں نے اس بات کی ایک طریقے سے تردید کر دی ہے. شبلی فراز صاحب کہتے ہیں کہ حکومت کو 3-4 مہینے کا انہوں نے مہمان قرار دے دیا. اچھا یہ مجھے سمجھ نہیں آتا، مذاکرات ان حکومت کے نمائندوں سے ہو رہے ہیں اور یہی حکومت 3-4 مہینے کی مہمان ہے اور مذاکرات کے دوران اس طرح کے بیان آ رہے ہیں تو ذرا سمجھ نہیں آتا. بانی پی ٹی آئی کی بہن علیمہ خانم کہتی ہیں بانی کے پاس ہاؤس اریسٹ کی آفر علی امین گنڈا پور لائے اور پہلے دن سے ڈیل کی آفرز آ رہی ہیں لیکن براہ راست کسی نے رابطہ نہیں کیا. دوسرا معاملہ ہے کہ اتحادیوں میں آپ دیکھ لیں کہ ڈیڈ لاک برقرار ہے. ذرائع کہتے ہیں کہ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کی ایوان صدر میں آصف علی زرداری صاحب جو کہ صدر پاکستان ہیں اور چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو سے ملاقات ہوئی. پھر اس کے بعد پیپلز پارٹی کے تحفظات اور مطالبات پر یہاں پر ڈسکشن ہوا. تو پھر یہ ہے کہ پیپلز پارٹی کے تحفظات اور مطالبات پر گفتگو کی گئی. پھر پنجاب پاور شیئرنگ فارمولے کے نکات پر بھی غور کیا گیا اور پھر یہ ہے کہ نائب وزیر اعظم سے مطالبہ کیا پی پی قیادت نے کہ جو تحریری معاہدہ ہے اس پر مکمل عمل درآمد کیا جائے. تو کیا کچھ طے ہوا اس پہ ذرا بات کر لیتے ہیں. پیپلز پارٹی کے رہنما بھی ہیں، وزیر بھی ہیں، شہیل انعام میمن صاحب. تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم. شرجیل صاحب لیٹس اسٹارٹ ود دیٹ کہ یہ جو ملاقات تھی کافی ڈیڈ لاکس تھے اور کافی گریونسز ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کو پاور شیئرنگ سے متعلق. تو اب یہ ظاہر ہے کہ ایک ملاقات ایسی تھی کہ جس میں دونوں بڑے موجود تھے، یعنی کہ صدر مملکت بھی تھے اور بلاول صاحب بھی تھے. تو کیا کچھ بات آگے بڑھی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. گڈ مارننگ جناب. میں سمجھتا ہوں کہ پولیٹیکل پارٹی ڈائلاگ کرتی رہتی ہے اور پیپلز پارٹی کی جو گریونسز ہیں وہ گریونسز ذاتی نوعیت کے نہیں ہیں. آپ نے یہ بھی سنا ہوگا کہ جی پیپلز پارٹی کو آفر کی گئی گورنمنٹ میں شامل اور پیپلز پارٹی نے ایکسکیوز کیا. تو ہمیں کوئی وزارتیں یا عہدوں کی ہمارا کوئی گریونسز نہیں. ہمارے گریونسز پبلک ریلیٹڈ ہیں، پبلک ریلیٹڈ ایشوز ہیں اور جس کی ڈیفینیٹلی گورنمنٹ بھی یہ یقین دہانی کروا رہی ہے کہ دے آر سیریس. ہم نے کہا کہ ایکشن اسپیچ لارجر دین ورڈز. تو آپ اپنی سیریسنس دکھائیں، جو ہمارے گریونسز ہیں، جو ہمیں خدشات جن چیزوں پر ہیں وہ ٹھیک کریں. پبلک نے ہمیں ووٹ دیا ہے، پبلک نے ہمیں مینڈیٹ دیا ہے. جتنا بھی مینڈیٹ اور جتنے بھی ہمارے پاس وہ چیزیں ہیں تو ہم چاہتے ہیں کہ ہم پبلک کے وہ ایشوز ریزالو کریں کیونکہ لوگ جب ووٹ دیتے ہیں تو لوگوں کے ذہن میں بہت ساری امیدیں ہوتی ہیں، ایک ہوپس ہوتی ہیں. ان امیدوں پہ اگر ہم پورے نہ اتریں تو پھر وہ مناسب چیز نہیں ہوتی ہے. تو ہم پبلک سے ریلیٹڈ چیزیں ہیں ہماری. اس پہ پیپلز پارٹی نے ہمیشہ ڈیفینیٹلی اپنے پوائنٹس ریز کیے ہیں اور انہوں نے ہمیشہ اپنے گریونس ریز کیے ہیں اور پیپلز پارٹی آج بھی ان گریونسز پہ ہم کھڑے ہیں اور جب ہمارے ریزالو ہو جائیں گے تو بہت اچھا ہو جائے گا. بڑا انٹرسٹنگ ہے شرجیل صاحب جب آپ لوگ کہتے ہیں کہ ہم گورنمنٹ کا حصہ نہیں ہے لیکن صدر آپ کی پارٹی کے ہیں، چیئرمین سینٹ آپ کی پارٹی کے ہیں، تو ظاہر ہے ان ڈائریکٹلی ان وزارتوں پہ نہیں ہے
गवर्नर भी आपके हैं, उन वजारतों पर नहीं है जो कि डायरेक्टली काबीना का हिस्सा है, लेकिन सम हाउ कोई पावर शेयरिंग तो है आपकी और नून लीग की। एक चीज़ बताइएगा, आपने कहा पब्लिक रिलेटेड इश्यूज जो हैं आप चाहते हैं वो हल हों, तो बिल्कुल मैं आपसे ही सवाल कर रही हूँ, आप इसका भी जवाब दे दीजिएगा। वो पब्लिक रिलेटेड इश्यूज हैं क्या जिस पर दोनों जमातें जो इतने अच्छे से साथ चल रही हैं उनके अंदर हम देख रहे हैं थोड़ा सा तनाव है? देखिए जी, पहली बात का जवाब दे दूं, जहां तक आपने सदर या गवर्नर की बात की, कोई ये प्रेसिडेंट और गवर्नर ये सही में पोस्ट होती है, इनके कोई आपको भी पता है कि इनके डायरेक्ट फंक्शंस पब्लिक के रिलेटेड वो कुछ कर नहीं सकते। और डेफिनेटली हमने ये कहा कि जी अगर कोई इलेक्शन सेनेट की हुई है या नेशनल असेंबली की कोई इलेक्शन हुई है तो हमने उस पर कॉन्टेस्ट किया है। तो ये कोई वो नहीं है कि जहां पे पीपल्स पार्टी ने किस तरह के अहदे लिए हो, तो आज भी वजारतों का ऑफर पीपल्स पार्टी अगर नहीं ले रही है तो पीपल्स पार्टी इज नॉट पावर हंगर। पहली बात ये, जहां तक आपने ग्रीवेंसेस की बात की कि वो इश्यूज क्या है, तो इश्यूज के बारे में मैं आपको देखिए क्लियर बता दूं कि हमारा एक तय हुआ था कि जी जो पीएसडीपी होगी, उस पीएसडीपी जब बनेगी तो हमें उसमें लूप में लिया जाएगा। हम चाहते हैं कि हमारे कॉन्स्टिट्यूएंट्स के जो भी इश्यूज हैं उनकी जो स्कीम्स हैं वो भी शामिल की जाए। इस तरीके से कुछ ओवरऑल पॉलिसी होती है उसमें हमें भी एतराज होते हैं। अभी कल ही सिंध असेंबली ने एक रेजोल्यूशन पास किया है और वो किया है कि जी एनएचए की तरफ से जो टोल प्लाजा ज्यादा इंस्टॉल किए जा रहे हैं लोगों को टैक्स लेने के लिए, हमने कहा जी हम टैक्स देने पे हमें कोई एतराज नहीं है, टैक्स आप एक दफा नहीं 100 दफा लें, लेकिन वो सड़कें बनाए, क्योंकि आज भी सक्खर और हैदराबाद वाली सड़क है उस पर खुदा ना खासा रोजाना वहाँ पे जो है वो एक्सीडेंट होते हैं, लोगों की कीमती जाने जा रही हैं। और वो सड़क वो है जो कि नेशनल हाईवे अथॉरिटी के पास है। हम चाहते हैं कि जिस तरह पूरे पाकिस्तान में मोटरवेज बनाए गए हैं और फेडरल गवर्नमेंट ने बनाए तो उसी तरीके से आप इसको भी बनाए। हाँ, तो ये हमारे जेन्युइन ग्रीवेंसेस हैं, हम ये नहीं कोई जाति वाली चीजें। इसी तरीके से बहुत सारे इश्यूज पे हमारे हैं ग्रीवेंसेस, वो हम रेज करते रहते हैं। शर्जील साहब, लेकिन इसमें एक पहलू तो कहा जा सकता है ना कि पीपल्स पार्टी प्लेड सेफ इन दिस थिंग, यानी कि मिसाल के तौर पर अगर गवर्नेंस की बात की जाए या कुछ इस तरह से बात की जाए तो कोई मिनिस्ट्री भी ऐसी नहीं है, ज़ाहिर है कि मिनिस्ट्रीज में तो आप हैं नहीं कि जिसके ऊपर आपको मौरूद इल्ज़ाम ठहराया जा सके, तो वो सारा बारे इल्ज़ाम तो उन्हीं के ऊपर आएगा अगर वो परफॉर्म नहीं करते। तो ये एक थोड़ा सा मुस्बत चीज़ है पीपल्स पार्टी के लिए। मैं ये जानना चाह रहा था कि ये जो इंटरनेट का मसला है, बिलावल साहब काफ़ी उसके ऊपर वोकल रहे हैं कि जी ये होना चाहिए, और ये वो ज़ाहिर है कि सबमेरीन केबल से मुतालिक भी वो बात करते रहे कि शार्क्स क्यों खा जाती हैं। तो ये मामला नायब वज़ीर आज़म साहब के सामने उठाया गया कि भाई इसको कुछ सॉर्ट करें, बड़ा नुकसान हो रहा है, ये भी आवाम का मसला है। सतीजा, पहले मैं बताऊँ कि आपने प्ले सेफ इज नॉट अ मोटिव प्ले सेफ। हम लोगों ने तो पीटीआई को भी सब कहा था कि आप हुकूमत अगर बनाना चाहते हैं तो हम आपको भी ऑफर करते हैं। उन्होंने सब मना कर दिया था। जब पहली सीसी की पीपल्स पार्टी की मीटिंग हुई थी उसमें उन्होंने मना कर दिया था कि हम इसका पार्ट नहीं बनना चाहते, मतलब हम पीपल्स पार्टी से डायलॉग कर ही नहीं सकते, पीपल्स पार्टी हमें बनाना नहीं चाहते। पीटीआई ने रिफ्यूज किया था। तो हमने कहा कि ठीक है जी कि ये बिल्कुल मैसेज नहीं जाना चाहिए, ना ही हम उसमें कि हम कोई हुकूमतों में आए और वजारतें लें, और ये प्ले सेफ का भी कोई खतरा नहीं है। हम आप देख रहे हैं अननेसेसरी गवर्नमेंट को बॉदर करते हैं, अपोजिशन को बॉदर करते हैं। हम खुद कहते हैं कि जी ठीक है मुल्क का काम चलता रहे, इस सब लोगों को और परेशानियां बहुत हैं। हमारे मुल्क को बहुत ज्यादा दरपेश चैलेंजेस हैं, हमारे पास इंटरनल चैलेंजेस हैं, हमारे पास एक्सटर्नल चैलेंजेस हैं। इस वजह आपके मुल्क की एक पॉलिटिकल पार्टी जो पूरी दुनिया से प्रेशराइज करवा रही है और पूरी दुनिया में लॉबिंग कर रही है पाकिस्तान को बदनाम करने के लिए, पाकिस्तान को खराब करने के लिए, और वो इमरान खान की गिरफ्तारी के एवज जो है वो ब्लैकमेलिंग कर रही है स्टेट को, और पूरी दुनिया पे वो अपने लॉबीज को हायर करके बैठी हुई कि पाकिस्तान को किसी भी तरीके से जो है पाकिस्तान के लिए प्रॉब्लम क्रिएट की जाए, चाहे वो IMF के जरिए हो या कोई और भी पाबंदियों के लिए वो कोशिशें कर रहे हैं। लेकिन ये उनके सारे मतलब इस तरह की चैलेंजेस भी हैं, लेकिन हम चाहते हैं कि चीजें आगे चलें, चीजें अच्छा अंदाज में मुज़ाकरात हो रहे हैं PTI से, और जाहिर है उसका बड़ा जो एक शराइत है वो ये है कि जी असीरान की रिहाई हो और बानी की रिहाई हो, उसमें आप लोग भी शामिल हैं। तो आप इन मुज़ाकरात से क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं? हम मुज़ाकरात को वेलकम करते हैं, हम चाहते हैं मुज़ाकरात हो, हम चाहते हैं कि ये जो एक टर्मोइल है वो खत्म हो, हम चाहते हैं कि मुल्क में पीस हो, हम चाहते हैं कि मुल्क में स्टेबिलिटी हो। बट उसके साथ साथ जो एक पार्टी है वो ये कोशिश कर रही है, मैं खुद के नाम दे रहा हूँ, PTI ये कोशिश कर रही है कि जी एक तरफ हम मुज़ाकरात भी करें, हम गवर्नमेंट इंगेज भी करें, दूसरी तरफ से हम इंटरनेशनल फोर्सेस को भी इंगेज करें कि वो भी प्रेशर डालें गवर्नमेंट में, कर दीजिए इमरान खान को रिहा कर दिया। और आपने कहा कि असीरान की रिहाई, देखिए जी
सब ने जेलें काटी हुई इस मुल्क में। सबसे बड़ी जेल मोहतरम आसिफ ज़रदारी साहब ने काटी हुई है 12 साल की। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद ने जेल काटी हुई। शहीद जुल्फ़िकार भुट्टो साहब ने जेल में फांसी का फंदा चूमा हुआ है, अदालती कत्ल उनका हुआ है। हम सब ने जेलें काटी हुई है। क्या हमने किसी ने भी कुछ जेलें काटी? तो उसका मतलब ये था कि उन्होंने कहा कि जब हम हुकूमत को ब्लैकमेल करेंगे और क्या किसी इंटरनेशनल फोर्सेस को कहा कि नहीं पाकिस्तान के खिलाफ बदनामी के लिए करें, मुल्क के इदारों के खिलाफ बदनामी की मुहिम चलाएं, ट्रोलिंग करें, वो चीज नहीं। हाँ, मुज़ाकरात की हम हिमायत करते हैं अगर इनके जो केसेस इस तरह के हैं जो वो समझते हैं कि पॉलिटिकली मोटिवेटेड है, वो उसको रिजॉल्व होना चाहिए। लेकिन अगर कोई ऐसा केस है जो दहशतगर्दी के ज़मरे में आता है, ये जो मुज़ाकरात अगर दहशतगर्दी के ज़मरे में कोई आता है, कोई कोर कमांडर हाउस में घुसा है, कोई GSQ में घुसा है, तो अगर तो वो ज़ाहिर है वो अगर आप किसी के घर में घुसे हो, किसी की टेरिटरी में घुसे हो, तो डेफिनेटली वहीं पे जुडिशरी वहाँ लगेगी ना। ओके, अच्छा, मैं एक चीज़ जानना चाह रहा था बस कि ये जो आप इस वक्त मुज़ाकरात हो रहे हैं, ये जो कमेटी है, आपकी इत्तलात वैसे क्या हैं कि कमेटियों की बुनियाद पे हो रहे हैं या पसे पर्दा भी कुछ अलग से भी कुछ राब्ते चल रहे हैं जिस जानिब इशारा भी किया जाता है? ओह, लाइन कट गई और लाइन कट तो लाइन कट गई। बस ये मसाइल है वैसे, कभी इंटरनेट के मसाइल लेकिन इंटरनेट के मसाइल होते हैं ना, लाइन के मसाइल। लाइन कट में से अब नहीं कटती हैं लाइन, अब लाइनें बहुत। हाँ। अच्छा, लाइन पे लाइन मिल जाती है। हाँ। ये जरूर अब होता नहीं है। होता, अब बहुत कम लोग फोन पे वैसे बात कर। चले खैर, क्या है जी? मेमन साहब हमारे साथ हैं। Thank you so much, शर्जील साहब। आपका ज़ाहिर है अनफॉर्चुनेटली लाइन डिस्कनेक्ट अच्छा हो गई जी। आपकी बात कर। अच्छा, अब हर चीज़ स्मार्ट हो रही शीशा है। हो या दिल हो, ये वो शीशा है जो आपको वाकई आईना दिखाएगा। कहते हैं ना कि मैंने उसको ऐसी बात से जवाब दिया कि उसको आईना दिखा दिया, लेकिन अब जिस मिरर की हम बात करने जा रहे हैं वो आपको असल में आईना नहीं दिखाएगा। है, वो ओमिना है। ओमिना उसका नाम है। थोड़ा सा अपडेटेड वर्जन है ये, थोड़ा नहीं काफ़ी अपडेटेड, और ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से लेस है। इसमें होगा क्या, ये आईना सिर्फ आपको आपकी शक्ल, आपके बाल, आपके कपड़े, ये चीज़ें नहीं दिखाएगा, बल्कि इनके साथ साथ ये आपकी सेहत के मुख्तलिफ पहलुओं की जांच पड़ताल करेगा, बताएगा जी, दिल की सेहत बताएगा, मेटाबॉलिक हेल्थ आपको बताएगा, फिर स्मार्ट वॉच, ब्लड प्रेशर मॉनिटर या स्मार्ट बेड के डेटा को भी कंपाइल करके सेहत के बारे में बता सकता है। ये बिल्कुल अभी ये फरोख्त नहीं हो रहा, इट्स अ कॉन्सेप्ट डिवाइस, यानी कि अभी ये कॉन्सेप्ट है कि ऐसा होना चाहिए। लेकिन मैं चाहती हूँ इसमें एक चीज़ का इजाफा और करें, इसमें आप पर्सनालिटी के फ्लॉज भी बताएं, इसमें आप ग्रीन फ्लैग्स और रेड फ्लैग्स भी बताएं कि खुद को ही बताएं, अपने रेड फ्लैग, अपने भी रेड फ्लैग्स पता होने चाहिए। वो तो जरूरी नहीं कि आप पता। दूसरों में देखें, अपने अंदर भी झांक के देखें। तो सदफ, आपको लगता है कि ऐसा होता है कि इंसान को नहीं पता होता? नहीं भाई, बहुत सारे लोग खुश फहम होते हैं, हमें लगता है हम बहुत अच्छे इंसान हैं, लेकिन जब एक्चुअल सिचुएशन आती है और आप अपने आप को एनालाइज करें तो आपको पता चलता है जी आपके अंदर भी अच्छा खासा कोई ईवल इंसान छुपा हुआ है। क्या बात है, जो आपने ईवल पे जोर दिया है ना, तो मुझे अगर आपको अपने फ्लॉज पता होंगे ना, तभी आप उन पे काम कर सकते हैं। तो ये बाकी अच्छा, एक बात ये है कि अगर आपने फ्लॉज आपको खुद कोई डिवाइस बताएगी तो आप उसको सीरियसली लेंगे। अगर सदफ या मैं सदफ को या सदफ मुझे बताएंगे तो हम उसको कहेंगे कि अच्छा मेरे ऊपर ये बात की, अब मैं क्या कहूँ इसको, ये सोच है। तो ये बात। अच्छा, लेकिन एक गूगल ने, जैसे कि मेटा ने ग्लासेस निकाले थे। अरे वो जो हमने कहाँ पर, हॉलैंड में देखे थे ना? हाँ, मेटा ने। अच्छा, मैं जब बाहर गई थी मैंने बड़ी कोशिश की, ये मेरी हुकूमत पाकिस्तान से दरख्वास्त है, मैंने वो बड़े अफोर्डेबल भी थे मेटा ग्लासेस खरीदने के। उससे क्या है, आप फ़ोन कॉल रिसीव कर सकते हैं, आप गाने सुन सकते हैं और आप वॉक कर सकते हैं, आप कैमरा रिकॉर्डिंग कर सकते हैं, सब कुछ देख सकते हैं। लेकिन वो पाकिस्तान में फंक्शनल नहीं होगा। तो गवर्नमेंट अगर अलाउ कर दे मेटा को, तो वो ग्लासेस यहाँ बिकने के लिए तैयार हो जाएंगे। गूगल वाले जो है ना, वो आपको नेविगेशन बताएंगे, यानी GPS आपको नजर आएगा आप कहाँ वॉक कर रहे हैं। अभी तो आप मैप पे देख के ऐसे जा रहे हैं। मेरी बात सुने, लेकिन उसके साथ जो कराची की सड़कों का हाल है, वो किसी गड्ढे में ही आप जाएंगे। कराची में अपडेटेड वर्जन लगा दें, वो कहीं पे गटर खुला है तो वो भी बता दें। क्या बात है, गूगल इतना टेक्नोलॉजी, इतनी इंफॉर्मेशन, इतनी मालूमात गवर्नमेंट दे रही हूँ, प्लीज सुन लें आप। अच्छा जी, अब आगे बढ़ जाते हैं। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का जहां तस्करा हो रहा है, तो कुछ और भी इरशाद कर देते हैं। उसने मुसलसल जंक फूड खाने वाले बरतानवी शहरियों को खबरदार कर दिया। अच्छा, जंक फूड तो हर जगह खाया जाता है, हमारे यहाँ नहीं खाया जाता, लेकिन बरतानवी शहरियों को खबरदार ये किया है कि अगर अपने खाने पीने का ख्याल ना रखा, सेहतमंद ग़िज़ाएं ना खाई, तो फिर 30 साल की उम्र में हाल बेहाल हो जाएगा। 30 साल में ऐसे हो जाएंगे। तो उन्होंने मंजर कशी भी की आर्टिफिशियल। अरे भैया, और जंक फूड भी दिखाया उन्होंने। ये सेडेंटरी लाइफस्टाइल, जंक फूड खाने से जस्ट इन 30 इयर्स आप कैसे हो जाएंगे। अपने अतराफ वैसे निगाह दौड़ाएं, कुछ आपको नजर भी आएंगे। ओबेसिटी एक बड़ा मसला है वहाँ पे। और आप ये देखें, आप जिस तरह से जिस जिस्म के साथ, जिस चेहरे के साथ पैदा हुए हैं, उसमें आप कुछ नहीं कर सकते, लेकिन अपने जिस्म को आप
ایک متناسب حد تک رکھ سکتے ہیں, مطلب نہیں، ایک حد سے زیادہ آپ اپنا اپنی نکلیں. شخصیت نکھار سکتے ہیں اچھا لائف سٹائل اپنا کے, ہیلدی لائف سٹائل. پھر اس کے اندر فرق آ جاتا ہے کہ کچھ لوگ زندہ رہنے کے لیے کھاتے ہیں اور کچھ کھانے کے لیے زندہ رہتے تو ہیں. کھانے کے لیے آپ زندہ رہنے کے لیے کھائیے, کھانے کے لیے زندہ نہ رہیے, ایسا کر لیجیے. اور اس سے صرف یہ نہیں, موٹاپے کی بات نہیں ہو رہی ہے, صحت کے بہت سارے ہارٹ ایشوز اور پتہ نہیں کیا. تو اب کیا ہم نے کیا لینا ہے, کیا کرنا ہے ہم نے؟ اچھا اپنے اچھا پاس ہی ایک رکھنا چیز ہے. میں بتا چلیں. رہی تھی, کچھ سیاح ہیں وہ اکثر اپنی سٹوریز شیئر کر رہے ہوتے ہیں, وہ بتا رہے تھے جاپان میں اوبیسٹی کا ریشو دنیا بھر سے کم ہے. کہاں پر؟ جاپان میں. جاپان میں, یس. اور اس لیے کہ وہ لوگ پروٹین بیسڈ فوڈ زیادہ پلس کھاتے ہیں, پلانٹ بیسڈ ڈائٹ, گوشت زیادہ کھاتے ہیں, اور گوشت جب آپ کھاتے ہیں نا تو اس سے کیا ہوتا ہے, آپ کی باڈی زیادہ انرجی جو ہے وہ ریلیز کرتی ہے اس کو ڈائجسٹ کرنے کے لیے, امینو ایسڈز, اس لیے پروٹینز. آپ کا فیٹ نہیں اتنا بن پاتا ہے. سو یو نو زیادہ جب آپ اسٹارچ فوڈ کھائیں گے, کاربوہائیڈریٹ کھائیں گے تو وہ ایزلی ڈائجسٹ ہو جاتا ہے, لیکن وہ آپ کی باڈی میں اسٹور ہونا شروع ہو جاتا ہے. چلیں بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد واپس آتے ہیں. اب ہم بات کریں گے ہماری جو صحت ہے اس سے متعلق, اور خواتین کے حوالے سے ماہرین یہ بتاتے ہیں کہ پاکستان میں 75% سے زائد خواتین, یہ بڑا نمبر ہے, کیلشیم کی کمی کا شکار ہیں. اور اس کی وجہ یہ بتائی گئی ہے کہ خواتین اپنی صحت کا خیال نہیں رکھ پاتی ہیں, کیلشیم کی کمی سے ہڈیوں کے ٹوٹنے اور بھربھرا پن جیسی بیماریاں بڑھ رہی ہیں, اور ظاہر ہے اس سے پھر فریکچر کی شکایت آیا تو دوسری ایشوز ہوتے ہیں. جبکہ ہم اگر اپنے دیسی کھانوں کی بات کریں تو ہم دودھ, دہی, سبزیوں کا بہت استعمال کرتے ہیں, اس کے باوجود یہ نمبر آنا یہ بڑا امپورٹنٹ ہے جاننا کہ ان کا استعمال اگر کریں تو پھر وہ نہیں ہوتا, ہمارے پاس کیلشیم کی کمی نہ ہو, لیکن خواتین نہیں کر پاتی. ظاہر ہے کہ جو پرسنٹیج ہے, مال نیوٹریشن کے بھی ایشوز ہیں, پھر کافی مسائل ایسے بھی ہیں, پھر کس طریقے کا دودھ ہمیں مل رہا ہے, اس کی کوالٹی کیا ہے, تو یہ بھی بڑے مسئلے ہیں. تو اس پر بات کر لیتے ہیں. ماہر غذائیت ڈاکٹر اریج ہارون سال 9 میں وقت نکال کے ہمارے پاس تشریف لائیں. کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ٹھاک ہیں, خیریت سے ہیں؟ تو بتائیے گا ذرا یہ کیلشیم جو ہے وہ کس حد تک ضروری ہے, اور کیلشیم پھر وائٹامن سی تو پھر وائٹامن ڈی. کیلشیم کا تو سب کو پتہ ہے, بونز کے لیے, ہمارے تیت کے لیے تو ہے, اس کے علاوہ بھی اس کے ملٹیپل فنکشنز ہوتے ہیں. مسل کانٹریکشنز کے لیے ضروری ہوتی ہے, کلاٹنگ فیکٹرز کے لیے, بلڈ پریشر کو مینٹین کرنے کے لیے, تو ملٹیپل اس کے یوزز ہیں. اب کمی ہو جاتی ہے ایک تو جیسے ڈائٹ کی آپ لوگ بتا رہے تھے کہ ڈائٹ میں خواتین نہیں لیتی. اچھا کچھ لیتی ہیں تو اس کی ایبزارپشن اچھی نہیں ہوتی پراپرلی, پھر ایبزارپشن ہوتی ہے تو ہڈیوں میں کیوں نہیں جا رہی, اس کے فیکٹرز ہوتے ہیں. تو آپ کو صرف ایک کیلشیم کے اوپر نہیں فوکس کرنا, تو اس کے ساتھ جو چیزیں ہمیں ضروری ہیں وہ بھی ایبزارپشن کے لیے کیا دیکھو. ایبزارپشن کیلشیم آپ لے لیا, دودھ دہی لیا, آپ نے کوئی سپلیمنٹ لیا, تو اس کے ساتھ وائٹامن ڈی از امپورٹنٹ, کیونکہ جو آپ کی گٹ سے ایبزارپشن ہوگی کیلشیم کی, اس کے لیے وائٹامن ڈی امپورٹنٹ ہے. تو اگر آپ وائٹامن ڈی پوری نہیں لے رہے یا اس کی ڈیفیشنسی چل رہی ہے تو ایبزارب بھی نہیں ہوگی. اور اس کو ایکٹیویٹ کیسے کریں وائٹامن ڈی؟ اس کے بعد ایکٹیویٹ تو وائٹامن ڈی کو سن لائٹ سے ایکسپوجر سے کر سکتے ہیں یا پھر سپلیمنٹ لیں. ڈائٹ میں کیونکہ نیچرل سورسز وائٹامن ڈی کی بہت کم ہے, ہمارے یہاں مچھلی میں ہے, انڈے کی زردی میں ہے, تو ہم لوگ یہی سی فوڈ بھی نہیں کھاتے, مشرومز نہیں کھاتے, تو ہم لوگوں کی وائٹامن ڈی کی ڈائٹ ویسے ہی بہت لمیٹڈ ہو جاتی ہے. سن لائٹ کا ایکسپوجر حالانکہ زیادہ نہیں لینا, 15 منٹس لینا ہوتا ہے, لیکن آپ کا باڈی سرفیس ایریا پراپرلی ایکسپوز ہونا چاہیے. ہم لوگوں کے یہاں تو زیادہ تر فیمیلز ڈرا دیا ہے سن لائٹ سے لوگوں کو کہ اب وہ بالکل بھی دھوپ میں نہیں نکلتے. لیکن آپ اگر 15 منٹس کا ایکسپوجر دے رہے ہیں نا, وہ امپورٹنٹ یہ ہے کہ آپ کے آرمس جو ہیں وہ بھی ایکسپوز ہوں, بیک ایکسپوز ہو, پراپر سرفیس ایریا وہ ہو نہیں سکتا نا صدر, ہو بھی نہیں سکتا. اور خواتین ہمارے یہاں تو ویسے ہی بالکل کورڈ نکلتی ہیں, منہ پہ ماسک لگائے ہوئے, اگر نقاب کیا ہوا ہے. جو نہیں بھی کرتے ہیں وہ ہوتا ہے کہ یعنی کہ آپ کہہ رہی ہیں کہ رنگ نہ کیلشیم کی خراب ہو جائے. ایبزارپشن کے لیے وائٹامن ڈی کا ہونا ضروری ہے. کیلشیم کی گٹ سے ایبزارپشن کے لیے وائٹامن ڈی کا ہونا ضروری ہے, وہ تب جا کے آپ کی باڈی میں ایبزارب ہوگی. اور وائٹامن ڈی کی ایکٹیویشن کے لیے دھوپ ضروری ہے, دھوپ ضروری ہے. اس کے علاوہ آپ ایکٹیویٹڈ فارم میں جو سپلیمنٹس آتے ہیں وہ لے سکتے ہیں. اور اچھا کیلشیم ایبزارب ہو گئی تو ملٹیپل فنکشنز میں ہوگی, لیکن ہڈیوں کی کیونکہ زیادہ بات کرتے ہیں, فیمیلز کا پرابلم یہ ہوتا ہے جو 75% آپ بتا رہے ہو نا, یہ مین مسئلہ ہے کہ آسٹیوپروسس ہو جاتا ہے, اسپیشلی پوسٹ مینوپوزل, بھربھراپن. ہاں بھربھراپن, یعنی کہ کمزور ہو جائیں گی, ٹوٹ جائیں گی جلدی, فریکچرز کے رسک بڑھ جاتے ہیں. وہ اس وجہ سے ہوتے ہیں کہ وہ بون میں نہیں جا رہی کیلشیم میں. اس کے لیے پھر آپ کو وائٹامن کے کی ضرورت ہوتی ہے, پھر مزید کولاجن کی ضرورت ہوتی ہے. تو وائٹامن کے تو خیر نیچرلی ہماری گٹ میں بھی بنتی ہے, باقی ساری سبزیوں میں ہوتی ہے. آپ اگر پراپر
मील्स खा रहे हैं, सीजनल फ्रूट्स खा रहे हैं, तो आपको सारी चीज़ें मिल जाती हैं। अच्छा, इनमें विटामिन सी तो आपको पता है सारे सिट्रस फ्रूट्स के अलावा हरी सब्जियों में, पत्ते वाली जितनी सब्जियां उनमें होती हैं। विटामिन सी आम में बहुत अच्छी होती है, अभी गर्मियों में आएंगे, अभी स्ट्रॉबेरीज आएंगी, उनमें बहुत अच्छी सोर्स होती है। तो आपको अल्लाह ताला ने नेचुरली सब चीज़ों में रखी हुई विटामिन सी। इवन कैल्शियम भी कोई ज़्यादा नहीं है, हमारी डेली की रिक्वायरमेंट 1000 mg होती है, 1000 mg। अगर आप दूध का 1 कप लेते हैं तो उसमें 300 होती हैं। तो अगर दूध और दही कोई ले रहा है, साथ कोई सब्जी वगैरह खा रहा है, थोड़ा सा मीट का इंटेक उनका अच्छा है, उनकी डेली सोर्सेज पूरी हो जाती हैं। अच्छा, और कौन से वाइटल्स ऐसे विटामिन्स हैं जो लेना ज़रूरी है? देखो सारे विटामिन्स तो सारे इंपॉर्टेंट हैं, तभी उनके बारे में बात की जाती है। मुझे ये पता चला अभी रिसेंटली कि जो हमारी आर्टरीज हैं उनको मतलब वो एक्सपेंड होती हैं और कॉन्ट्रैक्ट होती हैं तो ब्लड फ्लो के लिए, उसके लिए मैग्नीशियम बहुत इंपॉर्टेंट होता है। मैग्नीशियम है, पोटेशियम है, कैल्शियम चैनल्स, उसमें भी कैल्शियम चैनल्स होते हैं। तभी तो मैग्नीशियम डेली इंटेक हो सकता है उसका? हाँ जी, किसका? सॉरी, मैग्नीशियम का भी डेली इंटेक हो सकता है। हमारे बेसिकली जब हम मिनरल्स की बात करते हैं ना, तो 2 तरह के होते हैं। एक ट्रेस मिनरल्स होते हैं जो बिल्कुल कम क्वांटिटी में चाहिए होते हैं, एक ज़्यादा होते हैं। बड़े बड़े मिनरल्स में हम लोग मैग्नीशियम है, पोटेशियम है, कैल्शियम है। ट्रेस में हम लोग जिंक की बात जैसे कर लेते हैं, या फॉस्फोरस की बात कर लेते हैं, या मैग्नीज की बात कर लेते हैं। ये ट्रेस में आ जाते हैं जो कम क्वांटिटी में चाहिए। अच्छा, मैग्नीशियम तो आपको बनाना वगैरह या इन चीज़ों में और मैग्नीशियम के देखो मैं आपको बताऊँ, बहुत सिंपल सा रूल है। जितनी वेजिटेबल्स आपकी सीजन की होती है ना, उसमें ऑलमोस्ट सारी तरह के मिनरल्स होते हैं। अच्छा, थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी में होते हैं। अगर आप प्रॉपर्ली खाएंगे, आपकी गट प्रॉपर वर्क कर रही होगी, तो उसकी नेचुरल एब्जॉर्प्शन। यहाँ पर समझना होगा हमें, क्योंकि आप एक्सपर्ट हैं इसकी, हम जिस तरीके से सब्जियां बनाते हैं और जिस तरीके से उनको मार देते हैं, उनका भी मर्डर है कि एट में हमसे भून के, तो उसमें उनके मिनरल्स कितने % रह जाते हैं? मिनरल्स भी कम रह जाते हैं, प्रोटीन डीनेचर हो जाती है, और वाटर सॉल्युबल विटामिन्स जो हैं वो उड़ जाते हैं। वाटर सॉल्युबल जो है वो B and C होते हैं, वो एवेपोरेट कर जाते हैं। ठीक है, और फैट सॉल्युबल जब हम तेल डालते हैं तो फैट एब्जॉर्प्शन भी उसकी खराब हो जाती है। फिर क्या करें? इसलिए उनको स्टीम करें, या आप उसको सौते करें, या जो कच्ची सब्जियां खा सकते हैं। एक तो नमक नहीं हो प्रॉपर, तो स्टीम कैसे खाएंगे? तो हमारे तो टेस्ट हमें गाजर है, जैसे खीरा है, मूली है, ये तो आप रॉ खा सकते हो। ये रॉ खा सकते हैं, तो आप इनको रॉ खा लो, या बिल्कुल स्टीम करो कि वो आपको एब्जॉर्प्शन में तंग ना करें, पेट में जाके उनका फाइबर क्योंकि कंटेंट ज़्यादा होता है, तो कुछ लोगों को ब्लोटिंग हो जाती है। लेकिन आप खा सकते हो उनको इन सैलेड फॉर्म, आप खा सकते हो। बाकी आप अगर थोड़ा सा भी सॉल्ट पेपर डालो तो सब्जियों का नेचुरल फ्लेवर बहुत अच्छा होता है। अच्छा, और मैग्नीशियम, पोटेशियम तो पोटैटो में बहुत होता है, पोटेशियम केले में बहुत है, सेब में बहुत है। पोटेशियम जितने भी ये फालसा है, स्ट्रॉबेरीज हैं, जो हमारा ब्लड प्रेशर लो करेंगी ना चीज़ों में, पोटेशियम हमेशा अच्छी होगी। चुकंदर में बहुत अच्छा होता है। चुकंदर तो इतना अच्छा सोर्स है पोटेशियम का कि हम लोग कहते हैं कि इसका बीपी ज़्यादा हो रहा हो तो केला या वो चुकंदर ले ले तो बीपी लो हो जाता है। अच्छा, आई वाज रीडिंग समवेयर कि विद एज आपका जो ब्रेन है वो श्रिंक होने लगता है, तो मैग्नीशियम उसके लिए बड़ा अहम रोल प्ले करता है। आपकी आर्टरीज के लिए, आपके लिए, ब्रेन के लिए बहुत अच्छा। देखो मैग्नीशियम इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। आज एक्चुअली बात वही आ जाती है कि जितने भी मिनरल्स हैं ना हम लोगों के, वो बेसिकली कोएंजाइम्स के तौर पे यूज होते हैं। चाहे वो मैग्नीशियम की बात कर लो, या हम कैल्शियम की अगर फोकस करें तो कैल्शियम भी सारे कोएंजाइम्स होते हैं, यानी कि फंक्शन जो होता है उसके अंदर हेल्प करते हैं। मैंने एक वीडियो देखी थी जिसमें डॉक्टर बता रहे थे कि हम अक्सर हार्ट हेल्थ और इसकी बात करते हैं, लेकिन ये जो हमारी आर्टरीज जब एक्सपेंड करना और उनकी इलास्टिसिटी कम होती है तो मैग्नीशियम उसमें बड़ा रोल प्ले करता है। तो देखें, चैनल्स होते हैं हमारे यहाँ, तो जब अगर चैनल जब वर्क करेगा ना, एक चीज़ अंदर जाती है, एक चीज़ बाहर जाती है, तो वो कॉन्ट्रैक्ट करती है। तो अगर हमारी चैनल्स नहीं प्रॉपर्ली वर्क करेंगे तो वो चीज़ नहीं होगी। और रीच, एक चीज़ और कि लोगों ने डाइट के नाम पर चीज़ को अपनी लाइफ से, पनीर को बिल्कुल ख़त्म कर दिया। मुख्तलिफ किस्म आती हैं, लेकिन हमें कौन सी खानी चाहिए? देखिए चीज़ आप कोई सी देखें, जो स्क्वायर आते हैं ना पैकेट, वो हम मना करते हैं। आप अगर घर में पनीर बना रहे हैं ना, वो सबसे बेस्ट होती है। जो कॉटेज चीज़ की तरह बनाते हैं वो सबसे बेस्ट होती है, क्योंकि उसमें प्रोटीन भी बहुत अच्छी होती है और कैल्शियम की सोर्स भी बहुत अच्छी होती है। और जो दूध और दही भी है ना, वो भी निकाल दिया हुआ है। मेरे पास पॉलीसिस्टिक ओवरीज की जितनी बच्चियाँ आती हैं ना, उनको पता नहीं क्यों डॉक्टर्स मना करते थे कि आपने डेयरी नहीं लेना। हालांकि हम डेयरी मना नहीं करते, हम कहते हैं कि जो डेयरी का फैट होता है वो बॉडी में इन्फ्लेमेशन करता है, तो आप लो फैट करके या उसको छान के या उसको स्किम करके आप ले लें तो वो कभी तंग नहीं करेगा। ग्रीक योगर्ट बन जाता है अगर दही को करें। हाँ, तो ग्रीक योगर्ट इज गुड सोर्स है, लेकिन बात वही है कि आप घर में बना लें, आप पैकेज प्रोसेस चीज़ों से परहेज करें। घर में बनाना मुश्किल है। हो गया जी, चलें। थैंक यू सो मच, थैंक यू। और भाई बड़ा ख्याल रखें, और ये बहुत ज़रूरी विटामिन्स हैं। अगर आपकी खाने से ये चीज़ें पूरी नहीं हो रही तो आप इन्हें सप्लीमेंट की सूरत में ले सकते हैं, लेकिन अपनी सेहत का ख्याल रखें। चलें जी, ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आते हैं।
اور اچھا جی، پولیو کی بات ہو رہی ہے تو بڑی الارمنگ سچویشن یہ ہے کہ گلوبل پولیو ایریڈیکیشن انیشیٹو کی رپورٹ سامنے آئی ہے، اور وہ رپورٹ یہ بتا رہی ہے کہ پولیو کے خلاف جنگ میں پاکستان افغانستان دونوں کے ہی نمبرز انہوں نے بتائے ہیں کہ یہاں کیسز میں نمایاں کمی دیکھی گئی ہے. نہیں نا، وہ پتہ ہے کیا ہوا ہے کہ افغانستان کے کیسز کم ہو گئے، ہمارے بڑھ گئے، یعنی کہ پاکستان میں زیادہ کیسز رپورٹ ہو رہے ہیں، افغانستان میں کم کیسز ہو رہے ہیں. تو عالمی رپورٹ بتا رہی ہے کہ دنیا میں صرف افغانستان اور پاکستان سے ہی پولیو کے کیسز سامنے آ رہے ہیں. گزشتہ سال افغانستان میں صرف 25 اور پاکستان میں 68 کیسز، بلکہ 69 ہو گئے ہیں صدف ہیں، یہ جو ابھی ہم نے کیس بتایا گزشتہ سال کے نمبرز ہیں. ہاں، تو یہ بھی نومبر کا ہی نمبر ہے نا. تو آپ اندازہ کریں کہ کیسز بڑھتے جا رہے ہیں. اور میں یہ کہہ رہا ہوں صدف، پہلے نائجیریا، افغانستان اور پاکستان اس میں شامل ہوتے تھے، پھر نائجیریا اس میں سے نکل گیا. اور افغانستان کا میں علاقہ دیکھوں کہ وہاں پر جس قبائلی کلچر کی ہم بات کرتے ہیں یا جو وہاں پر طریقہ کار ہے، جو ریسٹرکشنز ہیں، اس کے باوجود وہاں پر کیسز کم رپورٹ ہو رہے ہیں. لیکن اس کا مقصد یہ بھی ہو سکتا ہے کہ شاید ڈیٹا کمپائلیشن میں مسائل ہوں. نہیں، اور آبادی کا بھی ایک فیکٹر ہو سکتا ہے. لیکن اس پر یہ ہے کہ اب پاکستان میں جو کیسز بڑھ رہے ہیں اس پر وزیر اعظم نے نوٹس لے لیا ہے، اور ظاہر ہے تشویشناک حد تک ہی کیسز بڑھ رہے ہیں. پولیو کے خاتمے کے لیے ٹیمیں تشکیل دی گئی ہیں، اور یہ عرصے سے ہم دیکھ رہے ہیں پولیو ایریڈیکیشن کے لیے ہمارے یہاں مہم چلائی جاتی ہیں پولیو وائرس کی روک تھام تاکہ کی جا سکے. لیکن چلیں کیا وجہ ہے؟ تو ہمارے ساتھ موجود ہیں نیشنل کوآرڈینیٹر برائے نیشنل ایمرجنسی آپریشنز پولیو پروگرام محمد انوار الحق صاحب. انوار صاحب، تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم. گزشتہ سال یہ جو کیسز رپورٹ ہوئے 68 پاکستان میں، اور ابھی ایک اور بچی کا ہم نے بتایا کہ اس میں کیس رپورٹ ہوئے نومبر کے، وہ سیمپلز تھے، اور افغانستان میں یہ رپورٹ کم ہو رہے ہیں. تو یہ کیا وہاں پر ڈیٹا کمپائلیشن کے ایشوز ہیں، یا واقعتاً افغانستان میں کام زیادہ کیا جا رہا ہے اس کی ایریڈیکیشن پہ، پاکستان میں کچھ لیپس ہے؟ مطلب ہم یہ دیکھیں کہ اس چیز کو لے کے زیادہ وہ سپرسٹیشنز پائے جاتے ہیں کہ جی پولیو کے قطرے نہیں پلانے ایز کمپیئر ٹو پاکستان. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. اچھا، میں افغانستان کو کمپیریزن تو نہیں کرنا چاہوں گا، ظاہر ہے ایک سرویلنس سسٹم ہے دونوں ملکوں کا، کیس رپورٹ کرتا ہے. بٹ میں اپنی بات کرنا چاہوں گا کہ ہمارے یہاں بالکل آپ نے ٹھیک کہا 69 کیسز ہو چکے ہیں. پریڈومیننٹلی کیسز ہمارے بلوچستان میں ہیں، اور اس کے بعد خیبر پختونخوا میں، اور 19 جیسے آپ نے خود ہی بتایا سندھ پروونس میں. باقی ہمارے پاس کیسز ایک کیس ہے ICT کے اندر، اور اس کے بعد ایک پنجاب میں ہے. اب یہ ایشو یہ ہے کہ شاید آپ نے دوبارہ بات کی 1994 سے پروگرام شروع ہوا تھا، اور مطلب اٹ از امٹیریل کہ ہم 2 کیس رپورٹ کرتے ہیں یا 60 رپورٹ کرتے ہیں. جب تک ہم کیسز رپورٹ کرتے رہیں گے تو یہ ایکسرسائز ہماری چلتی رہے گی، جب تک ہم اس کو ایریڈیکیٹ، پہلے انٹرپٹ نہیں کر لیتے، پھر ایریڈیکیٹ ہوگا، پھر ایلیمنیٹ ہوگا. تو ہمارا جو کور ایشو ہے نا 1994 سے لے کے آج تک ختم کیوں نہیں ہوا، اس کی سب سے بڑی ریزن ہے کہ ہم ہر دفعہ ہم کوئی ایسی کمپین آج تک اتنی افیکٹو نہیں کر پائے کہ جس کے اندر سے ہم مور دین 95% چلڈرن کو ہم ویکسینیٹ کر دیں. اتنا بڑا ملک ہے، ہر دفعہ بچے رہ جاتے ہیں، کسی ایک خاص پاکٹ میں رہ جاتے ہیں. آپ کو پتہ ہے 2021 کے اندر ایک وقت تھا کہ جب ہمارے پاس 14 ماہ کے لیے کوئی ہمارے کیسز نہیں تھے. اس ٹائپ شاید ہم سارے کووڈ میں جی تو میں یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ اس میں انٹرپشن ہو گئی تھی، بٹ ہم اس کو سسٹین نہیں کر پائے. پھر ایک کلسٹر ہمارے پاس ہمسایہ ملک سے آ گیا، YP3A اس کو کہتے ہیں، اور اس کے بعد وہ دوبارہ ایک سرکل شروع ہو گیا، اور اس ٹرانسمیشن کا ہم ابھی تک حصہ ہیں. بٹ ان شارٹ اگر میں اس کو سمرائز کرنا چاہوں وہ یہی بات ہے کہ جب تک ہم ایک افیکٹو کمپین جس میں پورے ملک کے اندر مور دین 90% یا 95% تک جو ایک گلوبل ٹارگٹ ہے، ان بچوں کو ہم ویکسینیٹ نہیں کر پاتے، تو یہ ایسا ہی ایکسرسائز ہماری اسی طرح حکومت کی ول ہے. افیکٹو آپ نے کہا کوئی مہم نہیں چلا سکے. ہمارے یہاں تو WHO کے تحت مہم چلتی ہیں، بل گیٹس آ کے کتنی دفعہ پاکستان کا دورہ کر گئے ہیں، وہ کافی اس میں انہوں نے پارٹیسپیٹ کیا ہوا ہے، پولیو ایریڈیکیشن میں حصہ ڈالا ہوا ہے. سو پھر کیوں نہیں کر سکے، اور کس طرح کی مہم چاہیے؟ میڈم میں نے بتایا کہ مہم تو ہمارے پاس ہر دفعہ 45 ملین چلڈرن ابھی نیشنل مہم ہے، پہلے ابھی ہمارے پاس ہوئی، ابھی دوبارہ 3 فروری سے دوبارہ ہو رہی ہے. 4 لاکھ ورکر ہوتے ہیں، ہر گھر میں جاتے ہیں. بٹ جب میں آپ کو سمجھانا چاہ رہا ہوں کہ پورے پاکستان کی آبادی کا دیکھیں نا 45 ملین ہے، اس میں پچھلی کمپین میں ہم نے صرف افیکٹو تھی، آپ کو کہیں گے 1.7% بچے مس ٹوٹل کیے. بٹ 1.7% بچوں کو اگر آپ نمبرز میں ٹرانسلیٹ کریں نا، یہ 7,39,000 بچے بنتے ہیں. حالانکہ ہے انسگنیفیکینٹ 1.7%، آپ خود ہی کہیں گے ہم نے کافی اچھا کیا، بٹ 1.7 کو اگر نمبرز میں کریں آبادی زیادہ ہے، تو اگر وہ کسی خاص جگہ پہ بچے ہمارے پاس رہ جاتے ہیں تو وہ بچے سسٹین کرتے رہتے ہیں. ہم پورے ملک میں ایفرٹ کرتے ہیں، بہت اچھا کام. یہ کیسے اس چیز کو سب سے میں ایک آپ کے توسط سے کہنا چاہوں گا کہ
ایک اور چیز جو بڑا امپورٹنٹ ہوگا, جو آپ کے ویور سن رہے ہیں اور ہم سب کے لیے, جو ہمارے 69 کیسز ہوئے پولیو کے اس سال, اس کا اگر آپ تھوڑی سی انالیسس کریں نا, تو 37 ایسے بچے ہیں جو 0 ڈوز ہیں, جن کو کسی قسم کی, ایک تو پولیو ہے نا, پولیو کے علاوہ روٹین امونائزیشن گورنمنٹ کا پروگرام ہے جو آل ٹوگیدر فری ہے. اب 37 بچے ایسے ہیں جن کو کوئی ڈوز نہیں لگی. میں والدین سے بھی گزارش کرنا چاہوں گا کہ یہ تو ٹوٹلی فری ٹیکے ہیں نا جو اویلیبل ہیں پورے پاکستان میں بی ایچ یوز کے اوپر, ڈسپینسریز کے اوپر, تو وہ اپنے بچوں کو یہ ٹیکے لگوائیں تو صحیح, تاکہ لیکن انوار صاحب اب تو کافی یہ بھی ہو رہا ہے, پولیس اہلکار بھی ساتھ جاتا ہے, پھر اس گھر کو رپورٹ بھی کیا جاتا ہے, پھر میں نے دیکھا ہے کہ اس کے اوپر کافی گورنمنٹ سختی بھی کرتی ہے, تو پھر اس میں یہ طریقہ کار بھی کام نہیں کر پا رہا. اور خاص طور پر اگر آپ ان علاقوں کی نشاندہی کرنا چاہیں کہ جناب یہ علاقے ہیں پاکستان کے, جیسے بلوچستان کے, ویسے اوپر آپ نے ایک نام لے لیا, لیکن مخصوص علاقے ہیں وہاں پر کون سے, یا کے پی میں کون سے علاقے ہیں؟ اب تو شہری علاقوں سے بھی خبریں آتی ہیں کہ لوگ نہیں پلاتے, تو اگر آپ آئیڈینٹیفائی ان کو کر سکیں. جیسے آپ لوگوں نے خود ہی بتایا تھا کہ جیسے پی ایم صاحب نے ہماری کافی ایکسٹینسو ایکسرسائز ہے جو چل رہی ہے, بٹ پولیو کا نا ایک دم امپیکٹ نہیں آتا جو ہم ابھی جو ڈرائیوز کر رہے ہیں. اب 2-4 ماہ میں آپ کو انشاءاللہ ایک بڑا سگنیفیکنٹ آپ کو امپیکٹ نظر آنا شروع ہوئے گا نیکسٹ سال سے, فیبرری کے اینڈ سے, جو ابھی ہم ایک لارج اسکیل کمپینس کر رہے ہیں جو ہمارے علاقے بارڈر کر رہے ہیں ہمسایہ ملک کے ساتھ. آپ دیکھیں زیادہ اسی جگہ پہ ایشو ہے. ایک ہمارا آپ دیکھیں, اگر آپ کوئٹہ بلاک کی بات کریں جس میں 4 ڈسٹرکٹس آتے ہیں, کوئٹہ ہے, پشین ہے, چمن ہے, قلعہ عبداللہ ہے, تو ساتھ آپ دیکھیں دوسری سائڈ پہ تو ان کے کیس اسی جگہ پہ زیادہ ہیں, صدر افغانستان میں. اگر باقی ہم خیبر پختونخوا کی بات کریں, جیسے آپ نے خود آپ لوگ نے بات بھی کی, تو 19 کیسز ایسے ہیں جو ہمارے اس ایریے میں ہیں جس جگہ پہ ہمیں ایشوز ہیں, جس میں ساؤتھ کے پی میں 2 ڈسٹرکٹ ڈوین ہے, ڈی خانہ بنو ہے, اور بارڈرنگ ڈسٹرکٹس ہیں جو ہم سائے ملک کے ساتھ بارڈر کر رہے ہیں. اس جگہ پہ ہم کافی کوشش کر رہے ہیں, بٹ اس جگہ پہ ہمیں کام زیادہ کرنے کی ضرورت ہے. اگر ہم اس چیز کو کنٹین کر لیتے ہیں تو ریسٹ آف دی پاکستان دے آر ڈوئنگ اٹ. چلیں جی, لیٹس ہوپ فار دی بیسٹ. جی ایک عرصے سے کیمپین چل رہی ہے, 94 سے تقریباً 30 سال سے اوپر کا عرصہ ہو گیا. 2025 کو بھی اگر ہم کاؤنٹ کر لیں, اور اسٹل آپ سوچیں افغانستان سے نمبر کم آ رہے ہیں. کراچی کا ایک اور بڑا مسئلہ ہے جو گٹر کے ڈھکن غائب ہونا, قیمتی جانیں ضائع ہوتی ہیں, معصوم بچے اس کا شکار ہوتے ہیں. اچھا, صدر کے علاقے میں نذیر شاہ نے ایک ایسے اسکول کی نشاندہی کی ہے کہ اسکول موجود ہے, اس کے بالکل سامنے ایک مین ہول ہے, اور چوکیدار سے پوچھا گیا کہ بھائی کب سے نہیں ہے, اس نے کہا کہ 19 تاریخ سے یہاں پر مین ہول نہیں ہے, پھر چھٹیاں شروع ہو گئی تھیں, پھر بھی بعد میں بھی بتایا, لیکن ابھی تک مین ہول پر ڈھکن نہیں لگا. اور یہ وہ جگہ ہے, آپ دیکھ سکتے ہیں بالکل یہاں سے بچے گزر کے جا رہے ہیں. تو نذیر ہمیں اس کی ڈیٹیل بتا رہے ہیں, بتائیے نذیر. آپ بالکل دیکھیں, میں اس وقت صدر کے علاقے میں موجود ہوں جو ریڈ زون کہلاتا ہے, اور صرف پسماندہ علاقوں میں نہیں بلکہ پوش علاقوں میں بھی ہم نے دیکھا کہ مین ہولز کا ڈھکن نہیں ہے. آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ مین ہول کا ڈھکن ٹوٹا ہوا ہے. اس وقت اس اسکول کے چوکیدار ہمارے ساتھ موجود ہے. آپ یہ بتائیے کب سے اسکول کا مین ہول؟ یہ سر 19 تاریخ سے ٹوٹا ہوا ہے, بیچ میں چھٹی آیا تھا, ہم نے 2-3 دن پر کمپلین کر چکا ہوا ہے, لیکن کوئی ابھی تک آیا نہیں. ابھی 2 دن ہو گیا اسکول کھلا ہوا ہے, تو بچوں کے لیے تھوڑا مسئلہ مسائل ہوتا ہے. آپ بالکل دیکھیں, ان کا کہنا ہے کہ 2 دن ہو گئے اسکول کھلے, بچوں کے لیے مسئلے مسائل ہوتے ہیں. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں, یہ اسکول کا مین گیٹ ہے, اور یہاں سے ہوتے ہوئے تمام بچے اسکول جاتے ہیں. چھوٹے معصوم بچے ہوتے ہیں, بے دھیانی سے کوئی بڑا حادثہ پیش آ سکتا ہے, اور انتظامیہ یا میئر کراچی کی ٹیم اسی وقت جاگتی ہے جب کوئی حادثہ رونما ہو جاتا ہے اور ایک دوسرے پر الزامات ڈالے جاتے ہیں, لیکن اس سے قبل ایسا احتیاطی تدابیر اختیار نہیں کی جاتی کہ حادثہ ہی نہ ہو. جی آپ یہ دیکھیں کہ بچے اسٹیئر سے گزر رہے ہیں, اور ساتھ ہی یہ مین ہال جو ہے کھلا ہوا ہے. اسکول انتظامیہ چلے, ان کا کام نہیں ہے, اتنا کر سکتی ہے کہ وہاں پہ کچھ رکھ دے تاکہ کوئی بچہ اس کا شکار نہ ہو. تو ویسے ہائی لائٹ کرنے کے لیے بھی انہوں نے ہٹایا ہوگا, لیکن ایک چیز یہ ہے کہ ون ہیز ٹو بی ویری کیئرفل. دیکھیں کوئی بچے کتنے چھوٹے ہوتے ہیں, 2-3 فٹ ان کی ہائٹ ہوتی ہے, اور معصوم بچے ہوتے ہیں, اور کسی کو پتہ بھی نہ چلے کہ بچے کہاں گئے. تو یہ ریاست کی ذمہ داری ہے, یہ میئر صاحب کی ذمہ داری ہے, یا جو بھی متعلقہ لوگ ہیں ان کی ذمہ داری ہے کہ جو عوام کے جان و مال کے تحفظ کو یقینی بنائیں. اگر ہم طے کرتے رہیں گے کس کی ذمہ داری ہے, تو یہ تو ہوتا ہی ہے, سب کی ذمہ داری ہے. مل کے کام کریں, آپ کا شہر ہے اسے اون کریں, اور اس شہر کے بچوں کو گٹر میں گر کر مرنے سے بچا لے خدارا. ان کے ماں باپ پہ, ان بچوں پر رحم کریں. سب کے سامنے ہے, بجٹ میں ایکسپینڈیچر کیا ہے سب کے سامنے ہے, ہم ٹیکس پے کرتے ہیں, کچھ تو عوام کا خیال کر لیں. چلیں جی, شاد رہیے, آباد رہیے, خوش رہیے. اللہ حافظ.